अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा शुरू हो रहा है इस नावल का 5वां हिस्सा, यानी कि एपिसोड नंबर 5 इसकी शुरू हो रही है। 4 किस्तें इससे पहले इसकी हो गई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं डार्क हार्ट की 5वीं किस्त को। मुझे लगता है ये थोड़ा एक्स्ट्रा रोमांटिक नावल हो गया है, तो चलिए शुरू करते हैं इस नावल को। कस जाने मन, अभी तो ये शुरुआत है, आगे तो बहुत सी ऐसी डोज में तुम्हें देता रहूंगा ताकि तुम बच्चा जल्दी से अपने हान को अच्छे से समझ सको कि वह क्या चीज़ है। उसे खुद से अलग करते उठा और इसके जोगे सर को नरमी से होठों से छूता हुआ अपनी पेशानी पर लगे गोबर का ख्याल रखते ही जल्दी से बाहर निकला तो कस्बा इसकी जाते ही गिरी गिरी सांस लेने लगी और आगे के बारे में डरते हुए सोचने लगी कि हवेली पहुंचकर वह जालिम खान पता नहीं इसके साथ क्या करेगा। इसकी धमकी देने का अंदाज इतना खतरनाक था कि अगर इसने सच में इस धमकी पर अमल किया तो वो तो जान से चली जाएगी। हानि कहा। जलिश उसे काफी थमाकर जल्दी से बेडरूम से बाहर निकलने के लिए अपने कदम दरवाजे की जाने बढ़ाने लगी कि अरशमान खान ने कप टेबल पर रखा और एक ही जस्त जाकर इसे अपने घेरे में लेकर मखरूर आंखों को इसके सरापे पर गाड़ते हुए कहने लगा। वो हान किचन को साफ करने अपनी गेनी पलकों को नीचे झुकाते हुए इसकी नजरों से सख्त नर्वस होकर खुद को इसकी बाहों के हल्के से निकालने की तकबदू करने लगी, लेकिन अरशमान खान अपनी गिरफ्त मजबूत करते इसे पुरशौक नजर से देखने लगा। हानी, किचन तो सुबह भी साफ हो सकता है, लेकिन अभी मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ मेरे पास रहो। सारी रात क्या रहूँगी? इसकी कमर पर हाथ रखकर हाथ खाली करता उससे कांपने पर मजबूर करता बहुत लहजे में कहने लगा। तो जलिश अपनी कमर पर खाली इसके हाथ को रेंगते हुए महसूस करती साथ कन्फ्यूज होकर अपनी रस्ती पलकों को ऊपर उठाकर से देखने लगी जो ऐसे ही देख रहा था। हान, वो कल सुबह और भी काम करना है। वो इसकी नज़रों के पैगाम को पढ़ती स्पार्क कर जल्दी से बोल रही थी। अरशमान खान इसे अपने साथ लिए सामने सोफे की जाना पड़ा। हानी, हम दोनों मिलकर सुबह सारे काम कर लेंगे, अभी तुम बस मेरे बेहद नज़दीक मेरे साथ बैठकर इस कॉफ़ी को शेयर करो। सोफे पर बैठते हुए इसने इसे अपने पास बिठाते हुए गंभीर लहजे में कहा और फिर सामने टेबल से कप उठाया और इसके लबों से लगाकर इससे खुमार आलूदा नजरों से देखने लगा। तो जलिश इस सिचुएशन में सच सबाट कर कॉफी के सप लेने लगी। खान, बस अब मुझे नहीं पीना, इसने कप को दूर करते हुए कहा। तो अरशमान खान जो इसके लबों पर लगे कॉफी को देख रहा था और उसका चेहरा बिल्कुल अपने करीब करता अपने लबों से इसके लबों पर लगी कॉफी को साफ करने लगा और जलिश जो इसकी बेहद नजदीक थी और इसकी बेबाक हरकतों पर आंखें फाड़े इसे देखने लगी। हानी, इसे कहते हैं वंडरफुल शेयरिंग। और इसके लबों को आज़ाद करता पीछे हटा और गंभीर लहजे में कहने लगा। तो जलिश इसकी बात पर मुस्कुराहटी और नर्वस होकर वह अपनी चूड़ियों से खेलने लगी और ये देख अरशमान खान मुस्कुराने लगा। खान, आप बहुत बेशर्म हो गए हैं, पहले तो आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं थे। इसकी जानब अपनी खूबसूरत नीली आंखें ऊपर को उठाकर गुस्से से कहने लगी। तो उसकी बात अरशमान खान हंसा और आगे हाथ बढ़ाकर इसे अपने ऊपर गिराकर अपनी उंगलियों इसकी उंगली में उलझाकर बहुत जल्दी में कहने लगा। हानि, पहले जो हमारी जिंदगी में नहीं थी, भला मैं किसके साथ बेशर्मियाँ करता, और अगर मैं करता तो आप मुझे कत्ल कर देती। वो इसे आप कहकर मुखातब करते हुए मखरूर आंखों से इसके खूबसूरत सरापे को देखता इसको सख्त ख्वास बहता कर गया था। खान, आपसे तो मैं पहले भी अच्छे की उम्मीद नहीं करती थी, अब तो बिल्कुल भी नहीं करूंगी। वो इसके पनाहों से निकलने के लिए मजामत करती चीखकर बोली। अरशमान खान ने इसे अपनी पनाहों में सख्ती से कह दिया, या अल्लाह किसी की गाल आ जाए और मुझे इस खड़ूस ठड़की की कैसे आज़ादी मिल जाए, आमीन। वो छत की तरफ मुंह करती दुआ करने लगी और अरशमान खान इसकी हरकत पर हंसा और इसे सोफे पर लिटाकर वह खुद इसके दाएं और बाएं जानब हाथ रखता ऊपर झुका और अपने लबों के इसके सुर्ख लिपस्टिक से सजे हुए लबों से लगाता इन्हें छूने लगा। हानी, आज की रात तो मैं किसी की नहीं सुनने वाला, चाहे वो मेरा बाप ही क्यों ना हो। चेहरा ऊपर उठाकर इसे देखते हुए गंभीर लहजे में कहता वापस इसकी नडाल सांसों को अपने कब्ज में लेकर इसकी धड़कनों को बुरी तरह से मुंतशिर करने लगा। क्या मसला है तुम्हें? हाँ, जब कॉल रिसीव नहीं कर रहा तो समझ जाओ कि मैं बिजी हूँ, लेकिन नहीं, तुम लोगों को कहाँ सुकून मिलता है मुझे बिना तंग किए अब वो को भी क्यों फ़ोन किया है। पर्स पे झुका हुआ था, किसी वक्त इसका फ़ोन ज़ोर से चीखने लगा, लेकिन इस वक्त इसके चेहरे पर झुका अपना एक हाथ आगे बढ़ाकर फ़ोन को नीचे फेंकता और अपनी शिद्दतों को बढ़ाने लगा। लेकिन फ़ोन करने वाला भी शायद इससे भी ज़्यादा ज़िद्दी था, जो बार बार फ़ोन काट कर दोबारा करता जा रहा था। आखिरकार वो इसे छोड़ता, पीछे हटा और नागवारी से फ़ोन को घूरता, इसे नीचे से उठाकर कान से लगाता, दूसरी तरफ मौजूद
शख्स को फाड़ खाने वाले अंदाज में मुखातिब करने लगा। ए हवलदार साहब, आवाज नीचे, वरना वही लाहौर में आकर तुम्हारी सारी एकड़ निकाल दूंगा। एक तो मेरे बगैर तुम दोनों ने शादियां रचाई, ऊपर से मुझ पर गुस्सा कर रहे हो। एक बात याद रखना, मैंने अगर अपना गुस्सा तुम लोगों पर निकाला ना तो पूरे 1 साल तक अपनी अपनी बीवियों से तुम दोनों महरूम रहोगे, समझे। दूसरी जानब उस खड़ूस की गुस्सैली आवाज पर वो इंसान बन गया और बड़े ही शरीफों की तरह इस स्नाम करने लगा। जानता था वो गुस्से के मामले में ज़वरा खान से भी 6000 गुना आगे था। इसलिए तो जकी शिरानी के सारे गैंग को सिर्फ 2 साल में अपने इसी गुस्से और इंतकाम की वजह से इसने बर्बाद कर दिया था। शमोल लाला आप, वो नीची आवाज में इसे मुखातिब करते इसका गुस्सा ठंडा करने लगा और जलिश इसके मुंह से शमोल खानजादा का नाम सुनना तो सह शुद्ध रहेगी, क्योंकि 3 साल बाद इसने ये नाम आज किसी से सुना था। आखिर वो खड़ूस साहब ने रब्ता कर दिया। हाँ, मैं और तुम्हें मैंने वहाँ हनीमून मनाने के लिए नहीं भेजा जो तुम वहाँ होटल बुक करवाते फिर रहे हो। सीधे तरीके से जकी शिरानी के बाकी बच्चे कच्चे धंधों को तबाह करके वापस आ जाओ, वरना मैं अपनी बहन को बुलाकर तुम्हें वहाँ हमेशा के लिए तैनात करवा दूंगा। अच्छे से जानते हो तुम के खान की पहुँच कहाँ तक है। इसकी सख्त गुस्सैली आवाज़ एयरवेज से निकलकर इसे सख्त घबराने पर मजबूर कर गया था, तो वो अपनी पेशानी को परेशानी से मसलते जल्दी से कहने लगा, शमोल लाला, मैंने होटल को तो इसलिए बुक किया था ताकि मैं वहाँ जाकर उस जकी शिरानी के नाजायज़ बेटे को डील करने से रोकूं जो हमारे दुश्मनों के साथ करने वाला है। वो जल्दी से रूम से बाहर निकला और दरवाज़ा बंद करते हुए कहने लगा, तो दूसरी जानब मौजूद शमोल खान जकी शिरानी के नाजायज़ बेटे का सुनकर गुस्से से अपनी मुट्ठी को भींचने लगा। उस शिरानी के जिबड़ों के अलावा एक और बेटा भी है और वो है नाजायज़। तुमने ये मुझे पहले क्यों नहीं बताया? कम अकल इंसान, वो सख्त गुस्से से बोला तो अर्शमान खान ने फ़ोन को अपने कान से दूर किया। जी लाला, जकी शिरानी ने इसे अपने सभी दुश्मनों से छुपा के रखा था ताकि इसे कोई कुछ ना करे, और ये बात मुझे भी इस जावेद खान ने बताया था है। उसे बताने लगा तो वो इससे कोई ज़रूरी हदायत देने लगा। फिर कॉल बंद करने से पहले इसे मुबारकबाद देने लगा। मुबारक हो तुम्हें, बड़ी शुक्र है तुम बच गए, क्योंकि जो तुम दोनों ने किया है ना, मेरा दिल चाह रहा है तुम दोनों को गोली से उड़ा कर रख दूँ, लेकिन तुम तो पहले ही मेरी गोली का निशाना बन चुके हो। लेकिन वो ज़वरा खान, इसे तो मैं नहीं छोड़ूंगा। बड़ा मुझे अपना बड़ा भाई भाई कहता फिरता रहता था। 3 साल पहले अब नहीं बचेगा वो मेरे हाथों से। अगर जिंदा बच्चा तो हवेली आकर पहला काम इससे गोली से उड़ाऊंगा। सख्त उसीली आवाज़ पर अर्शमान खान मुस्कुराया। इसे अच्छे से पता था कि शमोल खान ये ज़रूर करेगा। वो हवेली पहुंचकर ज़वरा खान को गोली तो ज़रूर मारेगा, क्योंकि वो शमोल उमर खान बात कम और गोली ज़्यादा चलाता था। बाबा खान जकी शिरानी का गंदा खून अभी भी जिंदा है। कसम से अभी दिल चाह रहा है इससे अभी जाकर गोलियों से भून दूं। वो अर्शमान खान को अच्छा खासा सुनाने के बाद फ़ोन कान से हटाकर कॉल काटते हुए जंगीर खान से कहने लगा, खान, इस वक्त तुम सिर्फ बच्चे के मुताबिक सोचो। वो अब इसके चेहरे पर जकी शिरानी के नाजायज़ बेटे कसम का सख्त असर देख कर कहने लगे, तो फिर से पेशानी से इसका नंबर से दोबारा कान मिलाने का जमशाद के पास इसे रखा था। बाबा खान, पता नहीं किस हाल में होगी। मैंने देखते हुए परेशानी से अपनी पेशानी को मसलते हुए कहने लगा, हान बच्चे परेशान मत हो, अल्लाह से अच्छा उम्मीद रखो, इस बच्ची को कुछ गलत होने नहीं देगा। इन्होंने इसे कंधे से पकड़कर कहा और कार से बाहर देखने लगा। और जहांगीर खान ने अपने ड्राइवर को कार तेज चलाने का कहा, तो ड्राइवर ने इनके हुक्म पर कार तेज भगाया। छोड़ मुझे कमीने इंसान, वरना मैं तुम्हारा सर फाड़ दूंगी। मशाद बुरी तरह से मुजाहमत करते हुए खुद को इस इंसान से छुड़ा रही थी जो इस पर हावी हो रहा था, और हरगिज़ ऐसा नहीं चाहती थी। और शायद इसकी माजूरी की वजह से इसे कमज़ोर समझे, और इस वक्त एहसन शिरानी के ऊपर भी सख्त गुस्सा आ रहा था, जो इसे इस हालत में अकेला छोड़कर पता नहीं कहाँ चला गया था। नहीं लड़की, ऐसे में तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। जब तक तुम्हारा जासूस और यहाँ नहीं आता तब तक तुम मेरे कब्जे में है, इसी तरह तड़पोगी। वो होडी में मबलूस चाल इसे देखते हुए हबाहत से मुस्कुराकर इसका चेहरा थोड़ी से पकड़कर सख्ती से पकड़ कर कहने लगा, कमीने ज़लील इंसान, मुझे मत छुओ अपने नापाक हाथों से, समझे तुम। और मैं नहीं जानती कि वो इस वक्त कहाँ छुपा बैठा है, छोड़ो मुझे। अपना चेहरा दूसरी तरफ करते हुए गुर्रा उठी, तो वो शख्स अपना चेहरा बिल्कुल इसके सामने करता अपनी शहादत की उंगली से इसका चेहरा छू कर कमीनगी से हंसने लगा। लड़की, तुम बहुत खूबसूरत हो और मेरा दिल चाह रहा है तुम्हारे इस जासूस चोर को माफ़ कर दूं और इससे एक डील करूँगा तुम्हें अपना बनाने के लिए। लेकिन वो क्या है ना, मैं अभी सिर्फ इस गद्दार को मौत देना चाहता हूँ। तो फिर इसी डील करने का क्या फ़ायदा? वो तो मरने वाला है, तो मरने वाले से मैं कभी डील नहीं करता। नजरें इसकी खूबसूरत सब्ज आंखों में गाड़ते हुए कहने लगा, तुम शाह गुस्से से देखती और इसके चेहरे पर थूक कर शिद्दत नफरत से बोली, तुम मुझसे उस बदतमीज बददिमाग इंसान से कोई लेना देना नहीं है।
मुझे तुमसे और उस बदतमीज बददिमाग इंसान से कोई लेना देना नहीं है। तुम लोग को मेरी बिला से जाओ बाढ़ में। और तुम क्या हूँ, एक गुंडे और मुशात तुम जैसे लोगों को अपने पैर की जूती भी नहीं समझती। कच्चा कि तुम्हारी बेहुदा बातें सुनकर खामोशी से तुम जैसे लोगों को जी में आए अपने साथ करते देने की नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैं चाहूँ तो तुम जैसों को गोलियों से छलनी कर दूं। गुस्से से इसे अपने ऊपर झुकता देख वो सख्त लहजे में कहने लगी और पीछे शमोल खान जो अभी वहां पहुंचा था और जब अपने रूम में दाखिल हुआ तो सामने एक शख्स को मशाद के ऊपर झुका हुआ देख गुस्से से आगे बढ़ा और पकड़ कर इसे नीचे धकेल कर अपने पाँव से बुरी तरह से मारने लगा। हड्डियों को जोड़ने के साथ साथ मैं तोड़ना भी अच्छे से जानता हूँ। इसके साथ हाथों को इसकी कमर पर रख कर अपने हाथों से मोड़ते हुए नफरत से कहने लगा, हाँ छोड़ो छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है गद्दार इंसान। वो शख्स अपने हाथों में तकलीफ महसूस करता चीख कर बोला, ले छोड़ दिया। हड्डियों को चटकने की आवाज के साथ इस शख्स की चीख भी पूरे रूम में गूंजी। मिशात जो सख्त नजरों से इसे इस शख्स के ऊपर बैठा देख रही थी, जोरदार आवाज पर अपने कानों पर हाथ रखकर आंखें शिद्दत से बंद करती इससे ढकने के लिए चीख कर बोली, छोड़े इसे, वो मर जाएगा जालिम इंसान। इसी तरह आंखें सख्ती से बंद किए वो चीख कर कह रही थी और वह इस शख्स के ऊपर बैठा अब इसकी गर्दन को मोड़ना चाहता था कि इसकी आवाज पर गुस्सीली नजर उठाकर मिशात को देखने लगा। मिशात, शमोल खान, तुम तो खामोश ही रहो। इस वक्त मेरा दिमाग और ज्यादा खराब हो गया ना तो तुम्हारा भी यही हाल करूंगा और तुम्हें तो सजा में जरूर दूंगा। डैम इट गर्ल, क्यों क्यों इसे छूने दिया तुमने खुद को? हाँ, मुझसे तो तुम हर वक्त किसी शेरनी की तरह लड़ती रहती हो, तो फिर इस खबीज को छूने पर कैसे तुम बीगी बिली बन गई थी? हाँ कैसे, बताओ मुझे, क्यों किया ऐसा तुमने? हाँ, शमोल खान की बीवी होकर तुमने इसके हाथ को क्यों नहीं काटा? वाई क्यों? इट्स मी माई ले गर्ल। अपनी अंगार होती सुर्ख आंखों नजरों से इससे घूरता वो शिद्दत से दाड़ा तो मिशात इसके असल नाम को बगैर सुने बगैर इसको जिली नजरों और शिद्दत से भर करने बुरी तरह से कांप उठी। क्यों सच हो तूने? मुझे बताओ जलील इंसान। मिशात से नजरें हटाकर दोबारा इस शख्स को देखता उसकी गर्दन सख्ती से पकड़ता गुस्सीली आवाज में कहने लगा, तुम्हारी वजह से, हाँ सिर्फ तुम्हारी गद्दारी की वजह से, पता न क्यों अपने असल नाम छुपा कर यहाँ आए हो? हाँ, किसने तुम्हें भेजा है? वो शख्स तकलीफ को बोलता नफ्स से पूछने लगा तो इसका चेहरा अपनी तरफ करते हुए कहा, जकी शरानी की बर्बादी के लिए मुझे अपने मरे हुए भाई एहसन उमर खान का नाम यूज करना पड़ा और मैं गद्दार नहीं हूँ बल्कि जकी शरानी के साथ साथ तुम सब इस मुल्क के गद्दार हो। यही रहकर तुम इस मिट्टी से गद्दारी कर रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम सबको। इस मुल्क ने तुम सबको क्या कुछ नहीं दिया और तुम यहाँ बैठ के इसे बर्बाद करना चाहते हो। चेहरा सती से दबोच कर शिद्दत से कराया तो वह शख्स तड़प कर जोर जोर से चीखने लगा, जबकि मिशात इसी बात पर हक्का बक्का रह के फटी आंखों से देखने लगी। और जहांगीर खान जो दरवाजे पर खड़े थे मिशात की हालत को देखकर आगे बढ़े और इस पर सर पर हाथ रख के से देखने लगे, बेटी तुम खुद उठने की कोशिश कर सकती हो? इन्होंने नरमी से इससे पूछा तो वो अपनी साख नजर को शमेल खान के ऊपर से हटाती इन्हें देखने लगी। बाबा खान, मैं मिशात को आपकी कार तक छोड़ता हूँ, फिर आकर इससे अच्छे से बताता हूँ कि गद्दार का अंजाम क्या होता है। अच्छे से जानता हूँ इसको और जकी शिरानी का रिश्ता। बस मुझे इससे गलती हुई कि मैंने इसे जकी शिरानी के साथ नहीं मारा, वरना आज सब कुछ मेरे कंट्रोल में होता। अब तक तो इसने मेरे बारे में अपनी सभी गैंग को बताया होगा। इस शख्स को बुरी तरह से इतना मारा कि इससे उठने के काबिल भी नहीं छोड़ा कि वो अब अपने दफा के लिए कुछ भी कर सके और फिर से छोड़ता पीछे हटा और मिशात की जानब सख्त तेवर लिए जहांगीर हाथ से किया था। इससे अपनी मजबूत बाजू में बढ़ता रूम से बाहर निकला तो जहांगीर खान भी इसके पीछे बढ़े। हाँ जी, मुझे अब खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा है। मैं झूठ ना बोलती तो आपको ये सब ना करना पड़ता। कस्बा जवरा खान के बेहद करीब बैठकर इससे देखने लगी, जो सारे बेसों का खाना देने के बाद उस चरपाई पर लेटता शायद सो रहा था, क्योंकि इसके चेहरे से थकावट इसे साफ नजर आ रही थी। यहाँ सफाई सुथराई के बाद इसके चेहरे पर रकम हो गया था। देखे तो मेरे खड़ूस खान, आपके हाथ गोबर की वजह से कितने मेले हो रहे हैं और ये हर वक्त रोब जमाते रहते हैं ना। इस चेहरे पर आज मेरी वजह से उसमें बेहद थकावट छा गया है। इसकी पेशानी से पसीने को नरमी से रुमाल से साफ करती बड़बड़ा कर कहने लगी और फिर इसके सुर्ख व सफ़ेद मजबूत हाथों की उंगलियों पर लगे भैंस के गोबर को नरमी से छूकर साफ करने लगी। हाँ जी, आप हमेशा कॉटन के कमीज शलवार में मबलूस ये खूबसूरत शाल ओढ़कर जो हमारे पख्तनों की रवायत को बरकरार रखे हुए है ना, आज इस शाल की ये हालत देख मेरा दिल चाह रहा है खुद को आपकी राइफल से उड़ा दूँ। वो हाथ आगे बढ़ाकर इसकी खूबसूरत क्रीम कलर की शाल को छूकर बुरी तरह से रोती ही बोली, जो इसके मजबूत शाने पर इसके बांधे हुआ था, कस के बांधा हुआ था। शायद वो काम करते वक्त इसे उतारना भूल गया था जो इतना मेला हो रहा था। कसवाहान, अगर तुम्हारी मेरी शाल इतनी ज़्यादा पसंद आई है तो ले लो, क्योंकि तुम मुझे तंग कर रही हो नज़दीक आकर
ابھی میں بہہ گیا نا تو صبح ضمیر خان میرے چھترے اتار دے گا۔ تھکاوٹ کی وجہ سے وہ آنکھیں کھولے بغیر اسے اپنے اوپر جھکے ہوئے محسوس کرتا گھبرو لہجے میں کہنے لگا تو قصہ اس کی آواز پر جلدی پہ چڑھی۔ ہاں جی، میں تو آپ کے ہاتھوں کو صاف کر رہی تھی جو اس بینس کو صاف کرنے کی وجہ سے میلے ہو گئے تھے۔ اس سے دور ہو کر کھڑی ہو گئی اور نظریں نیچے جھکا کر کہنے لگی تو زبرا خان نے اپنی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا جو دور نروس سی کھڑی تھی۔ قصوہ ہاں جی، تمہاری ہی تو جھوٹ کا بھگت رہا ہوں۔ اٹھا چرپائی پہ بیٹھ کر اسے دیکھنے لگا جو اس کی بات جلدی سے اس کے سامنے نیچے اپنی قیمتی لہنگے کی پرواہ کیے بغیر اسی کی گٹھوں پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے روتی ہوئی کہنے لگی ہاں جی مجھے معاف کر دیں۔ وہ روتی ہوئی کہنے لگی جو اسے اپنے سامنے گھٹنوں کو پکڑے نیچے بیٹھے دیکھ جلدی سے نیچے جھکا اور اسے کندھوں سے پکڑ کر اپنے ساتھ چرپائی پہ بٹھا کر کہنے لگا قصوہ جان، تمہاری ہر جگہ میرے قدموں میں نہیں، یہاں میرے برابر میں ہے۔ میں ہرگز کبھی برداشت نہیں کروں گا کہ تم میرے قدموں میں بیٹھو۔ اور اسے اپنے ساتھ لگا کر محبت سے بڑھو تو قصوہ اس کو اتنی اہمیت دینے پر رونے لگی۔ ہاں جی، آپ میرے ساتھ بارے میں یہ سوچتے ہو، میں نے تو صرف آپ کو ہمیشہ نیچے دکھانے کی کوشش کی اور اب بھی وہی کرنے والی تھی۔ وہ سرخان اس پر ڈال کر بولتا زراق نے اسے چہرہ ہاتھوں میں بھرا اور اس کی پیشانی کو چوم کر اسے محبت پاش نظروں سے دیکھنے لگا۔ قصوہ تم پہلے نہ سمجھ تھی اور اب سمجھدار ہو گئی ہو نا، تو مجھ سے اس طرف معافی مانگنے آئی ہو۔ اسے شدید نظروں سے دیکھتے کہنے لگا تو قصوہ اس کی بات پر اسے دیکھنے ہاں جی، آپ کو کس نے کہا کہ میں یہاں آپ سے معافی مانگنے آئی ہوں؟ وہ اسے دیکھتی ہوئی کہنے لگی قصوہ زرا خان نے اور کس نے؟ اسے اپنی نظروں میں بسا کر بولا تو قصوہ جلدی سے اپنا رخ موڑ کر جیسے جانور دیکھنے لگی۔ سامنے ایک بینس کو اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھ وہ اس کے ساتھ چپک کر چیخنے والی تھی کہ تیزی سے زبرا خان نے اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اسے چپ کروایا اور پھر اس بینس کی جانب دیکھا جو شاید نہانے کے وقت کھل گیا تھا۔ ہاں جی، قصوہ کی آواز پر اسے اپنی آنکھیں اس پر مرکوز کر دی جس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور اسے جلدی سے اپنا ہاتھ اٹھایا۔ ہاں جی، آپ کو جا کر شاور لے لینا چاہیے کیونکہ اب اس گوبر کی بدبو سے میری حالت بھی جواب دینے لگی ہے۔ وہ چارپائی سے اٹھی اور باڑے کے دروازے پر کھڑی ہو کر شریلے لہجے میں کہتی تیزی سے اس روم کی جانب بڑھنے کے لیے رخ موڑ کر بھاگنے والی تھی جہاں وہ اماں کے ساتھ ٹھہری ہوئی تھی کہ زبرا خان کی بات پر ڈر کے دوبارہ باڑی کے اندر داخل ہو کر اسی جانب بڑھی۔ قصوہ خان بینس ابھی بھی کھلا ہوا ہے، سنبھل کر ورنہ میں تمہیں زخمی اگر حویلی لے کے گیا نا تو آغا جان مجھے قتل کر دے گا۔ اسے بینس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا تو قصوہ خوفزدہ ہو کر تیزی سے اس کی جانب بڑھی اور اس کے ساتھ لگ کر بیٹھی۔ تو زبرا خان نے اسے اپنے سینے سے لگا کہا قصوہ خان، میں ایسے کیسے تمہیں جانے دوں گا؟ یہاں سے میرے ان کپڑوں کو تو تمہیں ہی دھونا پڑے گا کیونکہ میں یہ پہنوں گا اور تم نے سردی میں بیٹھ کر یہ دھونا پڑے گا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے سب کام ختم کرنے کے بعد کار سے اپنا پینٹ شرٹ لے کر آیا تھا تاکہ کچھ دیر اپنی تھکن ختم کرنے کے بعد شاور لے کر انہیں پہنے گا اور ان کپڑوں کو تو اس نے اسی وقت سوچ لیا تھا کہ قصوہ کو سزا کے طور پر دھونے کے لیے دے گا۔ ایشو جانو تم سو رہی ہو۔ شمس کو جب اسم کا کال آیا تو اسے اپنے سینے پر سر رکھے شال کو دیکھا جو اپنی آنکھیں بند کیے شاید سو رہی تھی یا سونے کو ٹانگ کر رہی تھی کیونکہ اس کی پلکوں کو لرز ہوئے دیکھ شمس کو اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ جاگ رہی ہے یا پھر سچ میں سو رہی ہے۔ ایشو جانو اگر تم سو نہیں رہی تو جلدی سے اٹھ جاؤ ورنہ مجھے اٹھانا اچھے سے آتا ہے اور اگر میں نے تمہیں اٹھایا نا تو تم کبھی دوبارہ میرے سامنے اس طرح سونے کی ایکٹنگ نہیں کرو گی۔ میں کہتے اس کی گردن میں جگہ شدت سے اپنے ہونٹ رکھ کر چھونے لگا جو شال تو ٹانگ کر رہی تھی اپنی گردن پر اس کے لمس کو شدت سے محسوس کرتی بیڈ شیٹ کو مضبوط پکڑنے لگی لیکن اپنی آنکھیں اسی طرح بند کیے شمس کو اور گستاخی کرنے پہ اکسا رہی تھی۔ اوکے جانم تم ایسے نہیں اٹھو گی تو ایسے ہی صحیح۔ اور اسے سنجیدگی سے کہتا اچانک سے اسے تھوڑی سی پکڑتا اپنے ہونٹوں کو اس کے ہونٹوں سے الجھا کر شدت سے انہیں چھونے لگا۔ کیا ہے صنم، میں اٹھ تو رہی تھی تھوڑی دیر بعد آپ نہ مجھے کبھی سونے ہی نہیں دیتے۔ اشارہ اس کی بڑھتی ہوئی گستاخی سے چڑھتی اٹھی اور منہ بسوڑتے کہنے لگی تو شمس نے جلدی سے اسے اور میٹ سے اٹھایا بیگ جو اسے پیک کیا تھا اسے کندھوں پر کرتا لٹکا کر اسے لیے تیزی سے روم سے باہر نکلا۔ ایشو جانو ہمارا کام یہاں ختم ہو گیا اب ہمیں یہاں سے نکلنا چاہیے کیونکہ کسی بھی وقت یہاں سرکار کے دشمن پہنچ جائیں گے۔ شمس اسے پورچ میں لا کر کھڑا کرتے ہوئے کہنے لگا تو اشارے سے نہ سمجھے دیکھنے لگی صنم یہ سرکار کون ہے؟ تھوڑی پر اپنی انگلی کو رکھتے ہوئے جیسے کچھ سوچنے کی پھر نظر اٹھا کر اسے پوچھنے لگی ایشو میرا سرکار تمہارا بھائی ایسم اور کون؟ اسے کلائی سے پکڑ کر کار کے اندر بٹھا کر بولا تو اشار سر ہلاتی ہوئی اسے دیکھنے لگی جو اب ڈرائیور کو سائڈ پر آ کر کار کو سٹارٹ کر رہا تھا۔ اب آپ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں صنم؟ اسے کار کو ایسم کے ویلے سے باہر نکالتے ہوئے دیکھ کر پوچھنے لگی تو شمس نے اسے دیکھا جو اسی کی طرف جاتا اپنے گھر اور کہاں؟ اس نے تو وہ مطلب آپ کے گھر میں کون کون رہتا ہے؟
विशाल इसके घर को सुनती दिलचस्पी से पूछने लगी। पहले तो वो दोनों सुहेल दादा के घर में रह रहे थे, लेकिन कभी वो इसे अपने घर लेके नहीं गया था, तो इसका पुरजोश होना तो दिलचस्पी लेना बनता था। मेरी माँ और छोटी सी बहन और तो कोई भी नहीं है तुम्हारा और इनके अलावा मेरी जिंदगी में ईशुजान। वो कार ड्राइव करते ऐसे कहने लगा तो विशाल इसकी बात को मुकम्मल इसकी जानब अपना रुख करती से प्यार से देखने लगी। और मेरा आप है और बाबा और एक भाई के अलावा भी कोई नहीं है इस दुनिया में। इसकी बात पर शम्स ने कार को रोका और इसे देखते हुए कुछ लम्हे इसी तरह से देखने लगा, फिर तीन बातें हुए कहने लगा। ईशु जानम, अपने घर ले जाने से पहले मैं तुम्हें से एक सच्चाई शेयर करना चाहता हूँ, बल्कि आपके बाबा और एहसन भाई भी इस सच्चाई से जुड़े हुए हैं, तो क्या तुम ये सच्चाई जानकर मुझसे नाराज तो नहीं होगी ना? उम्मीद से ऐसे देखते हुए पूछने लगा। सनम, ऐसी कौन सी सच्चाई है जिसकी वजह से आप मेरी नाराजगी को सोचकर डर रहे हैं? उल्टा इसी से पूछने लगी तो इसकी बात पर शम्स ने हाथ आगे बढ़ाकर इसे देखा, जो अपनी बड़ी बड़ी ब्राउन आंखें उसे दिख रही थी। एक मिनट, कहीं आप तीनों ने दूसरी शादी तो नहीं की है ना, जो आप डरते हुए मुझे बता रहे हैं? वो मशकूक नजरों से घूरती हुई बोली। इसकी बात पर शम्स ने तासुब से देखा। ईशु जानम, मैं भला ऐसे कैसे कर सकता हूँ? तुम्हें बताए बगैर मैं कैसे दूसरी शादी कर सकता हूँ? अगर जानम मैं दूसरी शादी करना चाहूँ तो क्या तुम मुझे अपनी होने वाली सौतन से शादी करने की इजाजत दोगी? उससे भी शरारत से जो आंखें छोटी करते हुए देखते हुए इसका रिएक्शन चेक करने लगा, जो इसकी बात पर सख्त नारों से घूरने लगी। मैं आप दोनों को इससे पहले जन्म ना भेज दूं? सनम, अगर आपने किसी लड़की से दूसरी शादी का सोचा भी तो? वो नाक बुनों चढ़ा कर बोली तो शम्स इसकी बात पर हंसता और हंसता ही चला गया। हाँ हाँ ईशु जानम, अकेले में जन्म नहीं जाऊंगा, बल्कि तुम दोनों के भी अपने साथ लेके जाऊंगा। वो शरीर लीजिए में कहता इससे और गुस्सा दिला गया। आप बहुत गलत कर रहे हैं और अब तो मैंने कुछ भी नहीं सुनना, आप खास करके ये सच्चाई। गुस्सा चढ़कर कार से बाहर जाने लगे तो शम्स इसका मुंह फैलाकर बाहर देखने पर हाथ उठाकर संजीदा से कहा। ओके ओके जानो, मैं नहीं कर रहा दूसरी शादी। अब यहाँ देखो, क्योंकि ये बात बहुत अहम है और तुम्हें इसे सुनना चाहिए, वरना हम कैसे आगे बढ़ेंगे? और संजीदा से कहते इसकी तरफ देखने लगा, जो अब गौर इससे सुनने के लिए इसकी जाने मुतवज्जो हो गई थी। सुबह के 7 बज चुके थे। कस्बा इतनी ठंड में पानी से अपने हाथ डाले इस जालिम खान के कपड़ों को सख्त गुस्से से देख रही थी और साथ में खुद को कस भी रही थी, क्योंकि हमदर्दी में इसके पास चली आई थी। मियाँ मियाँ तभी इसके पास की बिल्ली के रोने की आवाज़ सुनाई दी, तो इसकी नजरें दौड़ाकर इसकी आवाज़ के ताक़ब में देखा तो इसे सामने एक क्यूट सी बिल्ली का बच्चा नजर आया, जो सर्दी की वजह से शायद बुरी तरह से कांप रहा था। तेजी से अपने हाथों को पूंछकर इसकी जान बढ़ी, उसे उठाकर देखने लगी, जो बेचारी से सीधे ही देख रहा था। क्या हुआ, आप मुझे इस तरह क्यों देख रहे हो स्वीट सी केटी? क्या आपको भूख लगी है? वो बिल्ली के सर पर हाथ रखते से पूछने लगी, जो इससे अपने गोल आंखों से देख रहा था। म्याऊं म्याऊं, इसकी बात पर म्याऊं म्याऊं करने लगा तो कस्सा मुस्कुराने लगी। इससे अपने सामने चरपाई पे रखती आगे बढ़ी और सामने जबराक खान के लिए जो अम्मा ने दूध भेजा था वो उठाकर दूध जग से निकाल कर सामने बड़े प्याले में डालने लगी। ये लो और पीकर मुझे दुआ जरूर देना प्यारी सी केटी, क्योंकि मैंने अपने दिल में इस जालिम खान के डर के बावजूद भी तुम्हारे लिए इसकी गैर मौजूदगी में इस प्याले में भर के लाई हूँ। बेकार इस जालिम खान को 2 चीज़ों से सख्त एलर्जी है, एक इस गोबर से और दूसरा आपसे, यानी बिल्लियों से। अब पता नहीं इनकी हालत क्या होने वाली है जब इनकी लंबी नाक में आपके ये खूबसूरत ब्राउन बालों की स्मेल जाएगी। वो बिल्ली के बालों की जानिब इशारा करते हुए उससे कहने लगी। किस किस? वो बिल्ली के बालों में हाथ फेर रही थी कि जबराक की जोरदार छींक कर साथ खटी खटी आवाज आई। वो तेजी से पीछे पलटी, जल्दी से इस बिल्ली को अपनी शाल और उड़ाकर इसे वराक से चबाने लगी। जी हाँ, वराक से देखने पूछने लगी। वो अपनी सुर नाक और रंगत लिए इसके सामने खड़ा रमा से अपनी आंखें और नाक से बहता पानी को साफ पूछने लगा। किस वक्त बताता कि किस वजह से हुआ है? किस वक्त हमें अभी और इसी वक्त यहाँ से निकलना चाहिए, नहीं तो मेरी तबीयत। वो अब इसे सांस भी लेने में बेहद प्रॉब्लम हो रही थी, जो वो फूली हुई सांसों के दरमियान कस्बा से कहने लगा तो कस्बा इसकी इतनी बुरी हालत देखती डरने लगी। तभी इन दोनों को भी बिल्ली की आवाज़ पीछे चारपाई की जानब से सुनाई दिया तो कस्बा जल्दी से नीचे पीछे पलटी और अपना शाल बिल्ली के ऊपर से हटाकर पीछे हुई। तो ज़ुरा खान की सुर नजरें जब बिल्ली में पड़ी तो इसकी हालत और ज़्यादा ख़राब हो गई। किस्वा हटक हटकर इसका नाम लेते हुए बिल्ली की तरफ इशारा करने लगा तो किस्वा इसके इशारे पर तेजी से बिल्ली को चरपाई के ऊपर से उठाती हुई बाहर भागी और वो इसके निकलते ही गहरी गहरी सांस लेने लगा। हाँ जी, कसो नजरें झुकाकर इसके सामने खड़ी हुई इसका नाम घबरा कर लेने लगी। क्या मुझे मारने का इरादा था? सराह खान की हालत जब काफी बेहतर थी और सर झुका चरपाई पे बैठा था। अचानक से अपना सर उठाकर इसे सख्त नजरों से घूरता, हाथ आगे बढ़ाकर इसे चरपाई पे गिराकर इसके दाएं बाएं जानब अपने दोनों हाथ रखता,
اس کے چہرے کے اوپر جھکا اور صرف نظریں اس کے چہرے پر گاڑ کر ایسے دودہ کرنے لگا. نہیں ہاں جی، اسے بات کا بناتی ہے بولی. تو پھر وہ بلی یہاں کیا لینے آئی تھی؟ ہاں کسوہان اس پر نظریں ٹکائے سرد اور سپاٹ لہجے میں کہتا. اسے بری طرح سے لرزانے پر مجبور کر گیا. اسے سردی لگ رہی تھی. ہاں جی، تو میں اسے بائی روڈ سے اٹھا کر یہاں لے آئی تھی تاکہ وہ سردی سے بچے. اس کی نیلی آنکھوں کو میں دیکھنے سے گریز کرتے ہوئے کپکاتے ہوئے ہونٹوں کو جب دے کر آسی تو بولی. تو زبرا خان جو بغور اسے دیکھ رہا تھا اس کے ہونٹوں کو بری طرح سے کپکپاتے ہوئے دیکھ چکا. انہوں نے اپنے قید میں لے کر شدت سے اپنا لمس چھوڑ کر پیچھے ہٹا. کسوہان تم کیوں بار بار ایسا کام کرتی ہو جس سے میں تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہوں؟ تمہیں عقل کب آئے گی؟ ہاں تم جانتی بھی ہو کہ آج تمہاری اس حرکت کی وجہ سے میں مر بھی سکتا تھا. نان سین گرل، وہ تم اچھے سے جانتی ہو کہ مجھے کتوں اور بلیوں سے سخت الرجی ہے. تو پھر بھی تم سیلی گر اس بلی کو ہمدردی میں اٹھا کر یہاں لے آئی. وہ واڑ کھانے والے انداز میں سے دیکھتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ اس کے شانے میں گاڑتے ہوئے غصے سے کہنے لگا. خان جی پلیز مجھے مت مارے پلیز. قصبہ زبرا خان کی انگلی سے اپنے شانے پر ڈستے محسوس کرتے شدت سے آنسو بہاتے نیم آواز میں کہنے لگی. ہوں سوری قصبہ جانو، ریلیکس، یہ بس غصے میں ہو گیا. سرخ چہرے پر آنسو کو دیکھتے ہوئے تیزی سے پیچھے ہٹا اور شرمندگی سے کہنے لگا. مگر اس کو اسی طرح زور و شور سے آنسو بہاتے دیکھ اس کے چہرے پر جگہ اپنے ہونٹوں سے اس کے گالوں پر بیٹھتے موتیوں کے ایک ایک کر کے چننے لگا. ہاں جی، آپ اسے اپنے اوپر جھکتا ہوا دیکھ سپاٹتی ہوئے اپنی سانسوں کو بڑھتے تیب محسوس کرتی گھبرا کر پوری شیخ. وہ ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے سے خاموش کرواتے ہوئے جگہ اور اس کی ناک کو اپنے ہونٹوں سے چھو کر اسے دیکھنے لگا جو آنکھیں پھاڑے اسے کو دیکھ رہی تھی کہ اس کے دیکھنے سے تیزی سے اپنی نظریں نیچے جھکا گئی. قصبہ خان آئندہ ایسی بے وقوفوں والی حرکت مت کرنا ورنہ تمہارا خان مر جائے گا. وہ اس کی لرزتی رسانہ پر جھکی پلکوں میں چھوتا گھبرو لہجے میں کہنے لگا. تو وہ اس کے مرنے والی بات پر اس نے آنکھیں اوپر اٹھا کے سے دیکھا. اللہ نہ کرے ہاں جی، آپ یہ کیسی مرنے والی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ تو اپنے بچوں کی شادی میں ضرور دیکھیں گے. وہ گھبرا کر تیزی سے اس کے نابی ہونٹوں پر اپنا نازک ہاتھ رکھتی جلدی سے بول گئی جو اس نے نہیں بولنا چاہیے تھا لیکن زبان تو پھسل گئی تھی اور وہ اب شرم سے اپنی کم عقلی کو سچی سبد دل ہی دل میں کوستی نظریں جھکائی ہوئی تھی. قصبہ ہاں تو تم یہ چاہتی ہو کہ مگر اس سے پہلے ہمیں اپنے بچوں کو اس دنیا میں لانے کے لیے کچھ تو سوچنا ہوگا، تب جا کر ہم دونوں ان کی شادی انجوائے کر سکیں. نہ جانا. زبرا خان اپنے ہونٹوں پر ریزے رکھے اس کے ہاتھ کو چھوتا اس سے مغرور انگاز سے دیکھتا لگا. تو قصبہ اس کی نظروں سے کنفیوز ہو کر جلدی سے ہاتھ اٹھا کر اٹھنے کی کوشش کرنے لگی جو کہ زبرا خان نے اسے اپنی باہوں کے حلقے میں لے کر قید کرتے ہوئے اس کی کوشش ناکام بنا دیا. ہاں جی، آپ بے شرموں کی طرح کیوں بات کر رہے ہیں؟ پیچھے ہٹے. قصبہ اس کی بات اور بے باک بات پر سر سے ناخن تک سرخ پڑتی اپنے چہرے اس کے سینے میں چھپا کر کہنے لگی. تو زبرا خان نے پیچھے سے اسے پکڑے اور اسے اپنے سینے میں بھیجے مسکرایا. قصبہ خان بے شرمی تو گھر جا کے دیکھیے گا تمہیں، اور تم جب میری بے شرمی دیکھیں گی نا تو ایک ماہ تک مجھ سے چھپتی پھرو گی. اور باقی سے کہتے اس کے شانے پر اپنے ہونٹ رکھتے اسے اپنی بے باک باتوں اور حرکتوں سے بری طرح سے کپکپانے میں مجبور کرنے لگا. خان بابا وہ نہ میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا کہ خان جی میرے شوہر نہیں ہیں اور میں نے ان سے بدلہ لینے کے لیے کہا تھا. جب قصبہ کو اماں نے روم میں نہ پایا تو سب ضمیر خان کے گھر والے پریشانی سے ضمیر خان کے پیچھے وہاں باڑے میں آئے تو ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر وہ ساکت رہ گئی کیونکہ قصبہ زبرا خان کے سے بیٹی اسے باتیں کر رہی تھی اور زبرا خان اس کی باتوں کو غور سے سن رہا تھا کہ تبھی ضمیر خان کو غصے سے اور اس کے سبھی گھر والوں کو پریشانی سے وہاں تک دیکھ وہ دونوں اٹھے اور قصبہ خان نے زبرا خان کے کندھے کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے نظریں نیچے جھکا کر گھبراتے ہوئے کہا. بچہ یہ غلط بات ہے، ہم نے خواہ اس بچے پہ اتنا ظلم کیا. ضمیر خان نے قصبہ کو دیکھا پھر زبرا خان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا. خان صاحب یہ تو ہے ہی بے وقوفوں کی مہرانی، آپ اسے چھوڑیں، ہمارے کھانے کے لیے کچھ بندوبست تو کریں. سچ میں بہت بھوک لگی ہے، کل سے ان گوبروں کی بو سے حالت بہت خراب ہو گئی ہے، اب میں پرسکون رہنا چاہتا ہوں. زبرا خان نے قصبہ کو کمر سے پکڑتے ہوئے اسے اپنے ہونے کا احساس دلاتے ہوئے ضمیر خان کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگا. ہاں خان بچے، اب تو ہمیں مہمان نوازی اچھے سے نبھانی پڑے گی تم سے. غصے میں جو اتنا کام لیا یا تو پھر تمہارا حق ہے کہ ہم تمہارے لیے کچھ کریں. ضمیر خان کی بات پر سب کہہ لگا کر ہنسے تو قصبہ جو باہر کھڑی اس بلی کو افسوس سے دیکھ رہی تھی جو اپنی موٹی موٹی آنکھوں سے معصوموں سے دیکھ رہا تھا جلدی سے اس نوجوان صفدر کے پاس آ کر بلی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آہستہ سے کہنے لگی. نہیں قصبہ زبرا خان، تم اس بلی کو بالکل بھی گود میں لینے کا مت سوچنا ورنہ میں تمہیں اس بلی کو حویلی سے باہر پھینک دوں گا. سخت غصیلی نظروں سے دیکھتے ہوئے اسے دھمکی دینے لگا. قصبہ اس کی بات پر اپنا منہ بنا کر سور کر اماں کے پیچھے چلی گئی جو شاید کچن میں ناشتہ دسترخوان پر لگانے کے لیے بڑھ رہی تھی. یہ کیا ہے؟ میں شاید سنو
کو نیچے گرتے ہوئے دیکھ کر رہی تھی کہ اس کے آگے کچھ پیپرز پڑھتے ہوئے شمول خان نے اسے دیکھا۔ ہمارے نکاح نامہ اور مری میڈیکل کالج کا ایڈمیشن فارم، جو تمہارے خواب تھا نا وہاں پڑھنا، اور جو ہمارے نکاح کی وجہ سے پورا نہ ہو سکا۔ وہ کوٹ میں ہاتھ ڈالے کر سامنے پہاڑ کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگا جہاں برف باری ہو رہی تھی۔ وہ شاید ان پیپرز کو دیکھنے کے بعد اسے دکھنے لگی، اب اس کے آئیڈیل کے روپ میں سامنے سنجیدگی سے کھڑا تھا۔ مجھے پتہ ہے تم ڈاکٹر کیوں بننا چاہتی تھی، میں اسے اچھے سے جانتا ہوں شاید شمول خان، اور آج شاید اسی طرح مجھے اپنے سامنے دیکھ کر تمہیں شاک لگا ہو، کیونکہ اس وقت میں احسن شرازی نہیں بلکہ شمول خان کے روپ میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں۔ اسے پورے 3 سال پسند کرتی آ رہی تھی، اور اسی پسند کی وجہ سے اس نے وہی فیلڈ کو چنا جو اس کا تھا، اور آج وہ اس سے ملا بھی تو شور کے روپ میں، اور وہ اتنا بڑا دھوکہ دے گا یہ اس نے کبھی سوچا نہیں تھا۔ وہ تو شمول خان کو ایک سوبر اور اچھا انسان سمجھتی تھی۔ ڈاکٹر شمول خان، تم سب کچھ جانتے تھے تو پھر تم نے کیوں مجھے اپنی سچائی نہیں بتائی؟ ہاں، کیوں روز جھوٹ بولتے رہے کہ تم احسن شرازی ہو، اور یہ نکاح نامے میں بھی شاید تم نے احسن شرازی لکھا ہوگا، یہ بھی تو تمہارے ہی اس جھوٹے کھیل کا حصہ تھا۔ نکاح نامے کو کھولتی غصے سے بولی، لیکن نکاح نامے کے اندر شمول خان عمر خان لکھا دیکھ کر نظریں اٹھا کر اسے دیکھنے لگی جو سپاٹ چہرے کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ احسن شرازی میرے کھیل کا حصہ ضرور تھا، لیکن مشات شمول خان، میں نے یہ نکاح اس کھیل کے حصے میں شامل نہیں کیا تھا، اور اگر اس کھیل کے حصے میں ہوتا نا تو میں تمہیں کبھی بھی حق سے ہاتھ نہ لگاتا۔ اسے شانوں سے پکڑتا صرف نظر سے اس کے چہرے کو بغور دیکھ کر سر لے جمے کہنے لگا، تو پھر مجھے کیوں شمول خان اپنے کھیل میں گھسیٹتے ہیں؟ وہ سر آنکھوں میں غصہ گھورتی ہوئی پوچھنے لگی، اپنی ماں کی وجہ سے۔ اگر ان کی بات کو میں نہ مانتا نا تو انہیں شک ہو جاتا کہ میں احسن عمر خان نہیں بلکہ ان کا دوسرا بیٹا شمول عمر خان ہوں، جو تب سے ان سے بے حد نفرت کرنے لگا تھا جب انہوں نے اس کے باپ عمر خان کو چھوڑ کر اس گنڈے ذکی شرانی کو چنا تھا، اور میں انہیں ہی اپنے پورے خاندان کی بربادی کی وجہ مانتا ہوں۔ وہ نفرت سے روبی کو سوچتے ہوئے کہنے لگا، تو تم اپنے اس سفید چہرے پر گندمی رنگ اور اس براؤن بالوں پر سیاہ رنگ لگا کر مجھے مشات ملک کو بھی باقیوں کی طرح دھوکہ دینے کا سوچا۔ چلو باقی تو بیوقوف ہی بنے رہے، تو کیوں نہ اس لڑکی کو بھی بیوقوف بنا لوں؟ مشات نے اس کی سرخ و سفید چہرے اور براؤن مونچھوں اور سلکی بالوں کی جو اس کے پیشانے میں بکھرے ہوئے تھے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے شدید غصے سے کہا، نہیں مشی، ہرگز نہیں، میں نے تمہیں اپنے کھیل میں بالکل بھی شامل نہیں کیا، اور بیوقوف تو تم کوئی بھی نہیں بنا سکتا کیونکہ تم بہت سمجھدار لڑکی ہو۔ میں تمہیں ان 3 سالوں سے جانتا آ رہا ہوں، تمہیں یہ جان کر ضرور شوق لگے گا جیسے تم مجھے 3 سال پہلے ہمیشہ فالو کرتی تھی نا۔ حیران مت ہو، مجھے سب پتہ ہے۔ تمہیں کیا لگا تم مجھے فالو کرو گی اور مجھے ہی پتہ نہیں چلے گا؟ مشی جانو، جہاں تمہیں میں نے بیوقوف بنایا تھا تو تم بن بھی گئی تھی، کیونکہ میں ہر جگہ اپنی آنکھیں اور کان کھول کے رکھتا تھا، تو میں نے تمہیں شک بھی نہیں ہونے دیا کہ میری نظریں تم پر ہیں، تمہاری ایک ایک حرکت پر۔ تم اس ہاسپٹل کے بعد مجھے روز ملنے لگی تھی تب مجھے اتنا شک نہیں ہوا تم پر، لیکن جب تم ایک ڈائری پکڑ کر ضرور چیزیں اس پر لکھتی ہوئی مجھے نظر آئی نا تو ایک دن وہ ڈائری میرے ہاتھ لگی تو سب پتہ چل گیا، اور اسی دن سے میں تم پر نظریں رکھنے لگا۔ اسے سنجیدگی سے فالو کرنے والی بات بتانے لگا تو وہ سپاٹ کر اپنی نظریں نیچے جھکاتے ہوئے سخت گھبرانے لگی، کیونکہ وہ اتنی روانی میں اس کی 3 سال پہلے کی بیوقوفیوں کے متعلق بتا کر اسے سخت نروس کر رہا تھا۔ تو مجھے بتاؤ مشی کہ کیا تم اب بھی مجھ سے اتنی ہی محبت کرتی ہو جو 3 سال پہلے کرتی تھی، اور بیوقوفیوں بھی کرتی تھی؟ مجھ سے ملاقات کے وقت بیوقوفیاں بھی کرتی تھی؟ وہ اسے سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، نہیں، میں تم سے محبت نہیں کرتی، اور نہ ہی 3 سال پہلے کیا تھا، سمجھے تم، اور میں نے فیصلہ کیا ہے۔ اس کی آخری بات پر غصے سے آگے بڑھی، اس کے کندھے سے پکڑ کر ڈانٹتے ہوئے کہنے لگی، بس مشات، بس اس سے آگے اب کچھ مت کہنا، کچھ بھی نہیں۔ ہمیشہ یہ بات دماغ میں اٹھانا کہ میں تمہیں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا، چاہے تم مجھے چھوڑ کر کیوں نہ چلی جاؤ، لیکن میں اپنے نام کبھی بھی نہیں ہٹاؤں گا تمہارے نام سے، سمجھی؟ وہ شدید غضب سے چیختے ہوئے کہنے لگا تو مشات اس کی سخت پکڑ اور غضبناک آواز سے ڈرتی خود کو چھڑانے لگی۔ تمہارے پاس صرف 1 سال کا وقت ہے مشات شمول خان، مائنڈ جو سیٹ کرنے کا، اور اگر 1 سال بعد تمہاری یہ مائنڈ سیٹ نہ ہونا تو میں تمہاری پرواہ نہیں کروں گا اور تمہیں اٹھا کر اپنی زندگی میں واپس لے آؤں گا۔ انگلی اٹھا کر اس سے وارننگ دیتے ہوئے کہنے لگا تو مشات اس کی بات پر اپنا سر ڈرتے ہوئے ہلانے لگی، اور یہ لو تمہارے کالج ایڈمیشن کے فارم، کل ہم دونوں میں مل کر جمع کروانے جائیں گے۔ فارم تھما کر اسے ایک نئی آرڈر پاس کرتا پیچھے مڑ کر کار کی جانب دیکھنے لگا جہاں جہانگیر خان اندر بیٹھے انہیں دیکھ رہا تھا۔
بابا خان آپ اسے میرے کاٹ چھوڑ دیں، یہ آج سے حلیمہ بوا کے ساتھ وہاں رہے گی۔ شمول خان اسے گار میں بٹھاتے ہوئے جنگیر خان سے کہنے لگا، جو اس کی بات پر تجسس دیکھنے لگے تھے۔ خان بچے، ہماری بیٹی وہاں کیوں رہے گی؟ اتنا بڑا گھر ہے ہمارا، تو یہ وہاں اکیلے کیوں رہے گی؟ اور تم کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے اسے گھورتے ہوئے آخر میں پوچھا۔ بابا خان، جب تک آپ کی بچی کا ذہن میرے ساتھ رہنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہو جاتا نا، تب تک یہ میرے بغیر اکیلے رہے گی۔ اس پاٹ نظروں سے اس بچی کو دیکھتا جو سر جھکائے پیپرز اور اس ڈائری کو دیکھ رہی تھی جو اس نے دیا تھا، اسے کہنے لگا، خان بچے، یہ تو غلط بات ہے۔ وہ دونوں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، بابا خان، اور یہ بات آپ کی بچی کو صحیح لگ رہا ہے؟ وہ چڑھ کر سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اچھا بابا خان، آپ لوگ اب نکلے، میں ذرا شمس اور آپ کی اس نالائق پوتے کو کال کر کے صورتحال کا پتہ کراتا ہوں۔ انہیں اور آگے کی باتوں کے موڈ میں دیکھتا وہ جلدی سے اپنا فون نکالتے ہوئے کار کی کھڑکی سے ہٹتے ہوئے کہتا دور ہوا، ڈرائیور کو ہاتھ کے اشارے سے جانے کے کہنے لگے تو اس کے اشارے پہ ڈرائیور نے گاڑی آگے بڑھایا اور جہانگیر خان نے اس سوچتے مشاد کی طرف دیکھا جو سر جھکائے خاموش بیٹھی ہوئی تھی۔ ارشمان روم میں داخل میں کھڑا ہوٹل جانے کے لیے بالکل تیار تھا۔ اسے آج شمول خان کے کہنے پر ہوٹل میں جا کر اس کے ذکی شیرانی کے بیٹے کو ڈیل کرنے سے روکنا تھا، اور کیپ اٹھا کر اپنے سر پہ پہننے کے بعد اپنے شوز کو اٹھا کر بیڈ پہ بیٹھا اور انہیں پہننے ہی والا تھا کہ اسے کچن سے زرلش کی چیخ سنائی دی تو وہ شوز کو پھینکتا تیزی سے اٹھا روم سے باہر نکلا۔ کیا ہوا زر؟ کچن میں داخل ہو کر پریشانی سے دیکھتے پوچھنے لگا جو فرائی پان چولہے پر رکھے دور کھڑی تیل کے بجائے فین میں پانی ڈال رہی تھی اور آگ پانی کی وجہ سے بلند ہو رہا تھا۔ وہ یہ دیکھ کر ارشمان خان زور سے کیک لگا اٹھا تو زرلش اس کے کیک لگانے پر پلٹ کے اسے غصے سے گھورنے لگی۔ خان، میں یہاں آگ کھیل رہی ہوں اور آپ ہنس رہے ہیں، دیٹس ناٹ فیئر۔ وہ فین پر پھر سے پانی نہ جلدی ڈال کر جلدی سے پیچھے ہٹی تو اس کی بیوقوفی پر ارشمان خان نے اپنے بالوں کو پکڑا اور آگے چل کر اسے کمر سے پکڑ کر اسے اپنے ساتھ لیے کچن سے باہر نکلا۔ ہانی، یہ تم نے تیل کے بجائے فین میں پانی کیوں ڈالا ہے؟ باہر آ کے سے الگ کرتے ہوئے پوچھنے لگا تو زرلش نے غصے سے نظر ٹکرا۔ خان، ظاہر سی بات ہے، میں آپ کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی تو فین میں پانی ڈالوں گی نا، پین کی جگہ فین ڈالوں گی نا تو آملیٹ بنے گا بنانے کے لیے۔ وہ مبصر کو بولتے ارشمان آملیٹ میں پانی کا سن کر ساکت رہ گیا۔ واٹ ہانی، آملیٹ میں پانی؟ وہ منہ کھولے سے دیکھنے لگا جو اس کی بات اپنا سر ہاں میں ہلا رہی تھی تو اس کی حمایت پر ارشمان کا دل چاہا کہ اپنا سر اس کے موٹے عقل والے سر پر دے مارے۔ ہاں بانی، ہاں، اگر آملیٹ میں پانی نہیں ڈالوں گی تو آملیٹ کیسے بنے گا؟ اسے سخت نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنا سر پیٹتی اس کی کم عقلی پر جیسے ماتم کرتے بولی، اوہ زرلش، ہاں تم کب بڑی ہوگی؟ بھلا کوئی تیل کی جگہ پہلے پانی ڈالتا ہے آملیٹ بناتے وقت؟ میں نے بھی اپنی رسیدی کا کیوں سوچا؟ ارشمان خان اس کی بیوقوفی پر سامنے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بیچار کے سر سے دیکھتے ہوئے کہا۔ خان، اس کے صوفے پہ اچانک سے بیٹھنے یکدم زور سے چیخی تو وہ سپاٹ کر جلدی سے اٹھا۔ اسے دیکھنے والا شاقین نظروں سے صوفے کی جانب دیکھ رہی تھی، تبھی اسے اپنی پینٹ پہ کچھ گیلا محسوس ہوا تو اس نے پیچھے مڑ کر صوفے کی جانب دیکھا تو سکتے میں چلا گیا کیونکہ سامنے صوفے کے اوپر درجنوں انڈے ٹوٹو ہے اسے ملے تھے۔ کیا ہے؟ ہاں، وہ سخت دیور سے اسے گھورتے ہوئے کھڑا ہوا لہجے میں پوچھنے لگا تو زرلش ڈر کے مارے پیچھے گھسنے لگی اور یہ دیکھ ارشمان خان کو سخت غصہ آیا اور وہ غصے سے آگے بڑھا اور اسے سختی سے کلائی سے پکڑ کر صوفے کی جانب لے کر انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے پھر سے اپنا سوال ڈالنے لگا، یہ سب کیا ہے اور یہ انڈے کچن کے بجائے یہاں کیا کر رہے ہیں؟ زرلش وہ سخت غصے میں سے گھورتے ہوئے پوچھنے لگا، وہ خان، میں بھول گئی تھی انہیں اٹھانا، اور کیا ہے نا کہ صبح جب میں ناشتہ بنانے کے لیے کچن میں آئی تھی تو فریج میں مجھے صرف ایک انڈا ملا تھا تو میں نے باہر کسی کو انڈا لانے کے لیے بھیجا تھا اور خود کچن میں چائے بنانے چلی گئی تھی۔ پھر میں انڈے لایا تو میں نے اسے یہاں رکھنے کا کہا تاکہ میں بعد میں آ کر انہیں یہاں سے اٹھا لوں، لیکن وہ جو ایک انڈا فریج میں رکھا تھا میں نے اس سے آپ کے لیے آملیٹ بنانے کو سوچا اور اسی میں لگ کر میں ان انڈوں کو بھول گئی تھی۔ آئی ایم سوری۔ اس کی غصے سے ڈرتی ہوئی نظریں نیچے جھکا کر آہستہ کی بولی ارشمان خان نے اسے کھا جانے والی نظر سے گھورا۔ خانی، اگر تمہیں کوکنگ نہیں آتی تو پلیز تم کچن سے دور رہا کرو، ورنہ ابھی تو تم نے مجھے انڈے کے اوپر بٹھایا ہے، کل کو فریج کے اندر ڈال دو گی۔ سخت نظروں سے صوفی کی حالت اور پھر اپنی پینٹ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا تو زرلش اس کی پینٹ کی جانب دیکھتی اپنے منہ پر ہاتھ رکھتی اپنی ہنسی کو روکنے کی کوشش کرنے لگی، دیکھو ذرا، تمہاری اس بات کی وجہ سے ہوا اور مجھے اس ویمپائر کی ڈانٹ سننی پڑے گی۔ اپنے منہ پر شمول خان کا نمبر دیکھتے ہوئے اسے ویمپائر کے نام سے سیو کیا ہوتا اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا تو زرلش ویمپائر نام کو دیکھ کر تجسس سے دیکھنے لگی۔
हाँ, ये आपने जो शिमोल लाला का नाम वम्पायर रखा हुआ है ना, नंबर को सेव करके अगर किसी दिन इनकी नज़र आपके मोबाइल पर अपने नंबर पड़ी ना, तो वो आपको जान से मार डालेगा। वो इससे डराते हुए बोली, वम्पायर को कौन बताएगा तुम? वो नजरें इस पर मरकूज करते हुए पूछने लगा, बिल्कुल, बल्कि दिखाऊंगी इन्हें। ये ने इनके नंबर पर लिखा है, उस उल्टे से लिखा है वम्पायर लफ्ज़ को। उसकी जानब देखते हुए बिना डरे बोली, जानब तो तुम मेरी शिकायत करोगी? कदम आगे बढ़ाकर संजीदे से इसे देखते पूछने लगा, जी जी। वो इसे अपनी जानब संजीदे से कदम बढ़ाते हुए देखकर डरती हुई कहकर पीछे हटने लगी, तो बता देना कि वो अंपायर के साथ एक मिनिस्टर भी है। इसे बगौर देखते से कुछ याद दिलाते हुए कहने लगा कि वो और किस्वा शिमोल खान को मिनिस्टर ही कहती थी। ये बात अरशमान खान को अच्छे से पता था। क्या खान, आप मुझे धमकी दे रहे हैं? उसकी धमकी मुस्कुराकर बढ़ने ही वाला था कि दोबारा इसका फोन जोर से चीख कर इसे अपने मुतवज्जो करने लगा। स्क्रीन पर वपायर नाम लिखता देख जल्दी से फोन उठाकर कान से लगाते हुए बाहर निकला। नालायक इंसान, मैं कब से तुम्हें कॉल कर रहा हूँ, तुम बार बार काट रहे हो। वो घर से बाहर निकलकर सामने खड़े अपनी कार के पास खड़ा होकर फोन कान से लगाते हुए इस वम्पायर की डांट सुनने के लिए खुद को तैयार करने लगा। और दूसरी जानब शिमोल खान ने सख्त गुस्से से कहा, वो लाला बस में होटल के लिए निकलने वाला था, तो इसीलिए आपकी कॉल को बार बार काट रहा था। उसकी बात जल्दी से बोला, अरशमान खान होटल में डील करने इस शिरानी का बेटा नहीं बल्कि इसका खास आदमी आएगा, क्योंकि इसका बेटा मेरे कब्जे में है। वो मुझे मारने के इरादे से यहाँ आया था, लेकिन बेचारे को ये पता नहीं था कि इस वक्त इसका बुरा वक्त चल रहा है। उसे संजीदगी से कहते आखिर में इससे आगे का कहने लगा कि इसे अब क्या करना है। और अरशमान खान गौर से इसकी बातों को सुनने लगा। अब ये जारी लोग कहाँ गए? अरशमान खान जो पीछे बैठे उन लोगों पर नजर रखे होता, जब अचानक से सामने एक फैमिली को देखकर उठा और उनके सामने इन्हें न पाकर सख्त गुस्से से कहने लगा, सर प्लीज आप रेस्टोरेंट से बाहर चल जाइए। कब से हमारे कस्टमर बर्दाश्त कर रहे हैं इन अंडों की स्मेल को। प्लीज आप हमारी मजबूरी को समझें। रेस्टोरेंट के मैनेजर इसे देखते हुए कहने लगा, क्योंकि इसने यहाँ आने से पहले अपनी ID दिखाकर इन्हें कुछ देर यहाँ रहने के लिए कहा था। शायद तुम्हारी ऑनर को यह रेस्टोरेंट अजीज नहीं है मैनेजर साहब। अरशमान इसी तरह कुर्सी पे बैठा संजीदगी से कहने लगा। मैनेजर इसकी बात पर डरते हुए तेजी से नफी में आया। सर नहीं सर, मैनेजर ने कहा, ओह इसका मतलब है इसे अपना रेस्टोरेंट अजीज नहीं। ठीक है, मैं भी इसके रेस्टोरेंट सेल करवा देता हूँ। बहुत बनाते रहना सड़कों पर खाने और अपने कस्टमर को खिलाते रहना। वो इसकी बात पर सख्त नजर से देखने लगा। तो मैनेजर इसकी बात पर स्पाट कर से देखने लगा। नहीं सर, मेरा मतलब हमारी रेस्टोरेंट बेहद अजीज है, इसलिए तो आपको यहाँ से जाने का कह रहे हैं, वरना हमारी मजाल कहाँ कि हम आपको यहाँ से निकालते। वो घबराते हुए कहने लगा, ठीक है मैं तुम्हारी मजबूरी को समझ गया, लेकिन मैं यहाँ से फिर भी नहीं जाऊँगा। और हाँ, ऊपर मुझे इन लोगों के पास जाना है जो अभी ऊपर गए हैं। वो सिगरेट सुलगाकर संजीद से ऊपर की जानब वाली सीढ़ियों की तरफ इशारा करते हुए कहने लगा, ओके सर, जैसे आपकी मर्जी। मैनेजर पर सुकून होते हुए कहने लगा, ठीक है, जब तक मैं ऊपर अपने कपड़े चेंज करके आऊँ तुम मेरे काफ़ी तैयार कर लो। उसने नीचे से कहता उठा और सीढ़ियों की जानब बढ़ा। अभी वो ऊपर पहुंचना ही था, अचानक से वहाँ की लाइट चली गई। तो वो बदमज़ा होकर अंदाजे से अपने कदम आगे बढ़ाने लगा। तभी इसकी पैंट की पॉकेट में किसी ने पटाखों का पैकेट रखा। जोरदार आवाज़ के साथ अरशमान हाथ जलन की वजह से अपने हाथ पीछे ले जाकर जोर से उछलने लगा। साथ में इस इंसान को जोर से खाली बगल में जिसने इसके साथ ये हरकत किया था। अरशमान, मेरा सुबह से ऑमलेट खाने का बहुत दिल कर रहा था। थैंक यू, तुम मेरे लिए लाहौर से अंडे लेके आए हो। वो भी इन पटाखों का कुछ करता कि एक स्पाट आवाज़ इसके माथों से टकराई, तो वो आवाज़ को पहचान कर डरने लगा। यार लाला, आप डॉक्टर है कि ईसाई? अरशमान अभी तक जलन से बेहाल था, इसकी मौजूदगी पर सह चढ़ते हुए कहने लगा, नहीं छोटे हान, तस्दीक कर लो, इस वक्त ना मैं डॉक्टर हूँ ना ही कसाई, इस वक्त मैं सिर्फ शेफ हूँ। इस नालायक को मैसेज करते हुए कहने लगा, जो नीचे इसके हुक्म पर यहाँ की लाइट बंद करने गया था। शिमोल लाला, सिर्फ आपकी वजह से मैं वहाँ लाहौर में अपनी बीवी को अकेला छोड़ कर आया हूँ, वापस मरी, और यहाँ आपको ऑमलेट खाने का सूझ रहा है। लाइट के आते ही वो इसकी जाने बढ़ा, जो ब्लैक हुडी से अपना चेहरा छुपाए, हाथों में दस्ताने पहने दीवार के साथ टेक लगाई खड़ा था। तुम्हारे प्यारे छोटे से भाई को तो मैंने तुम्हें ये नहीं कहा था कि तुम अपनी बीवी को वहाँ अकेले छोड़ के रहो। हाँ, मैंने ये जरूर कहा था कि इन लोगों को वहाँ से आने मत देना, वरना मैं तुम्हारा कीमा सैंडविच बनाकर अपने कुत्तों के आगे डाल दूंगा। हुडी नीचे गिराते हुए अपनी बारीक उभरी आवाज़ में कहता, इसे तड़तड़ाने पर मजबूर कर गया। वाह शिमोल लाला, आप ना अपनी इस असल लुक में बिल्कुल हीरो ही लग रहे हैं। कसम, वो सांवले रंग में असम शराजी बनकर आप बिल्कुल गुंडे लग रहे थे। इसके सुर्ख व सफेद चेहरे और खूबसूरती से तराशे गए
वर्ड की खूबसूरत इशारा करते हुए कहने लगा। शमाल खान ने इसे सख्ती से सुना। शट अप अरशमान खान, इस वक्त मैं तुमसे अपने लुक की तारीफ सुनने के लिए नहीं आया, अपने काम करने आया हूँ। और तुम भी खामोशी से चलो मेरे पीछे, वो लोग इसी रूम में मीटिंग कर रहे हैं। वो सख्ती से इसे दबड़ कर अपनी हुडी दोबारा दुरुस्त करता, मार्क्स से अपने चेहरे को अच्छे से गोल करता रूम की जाने बढ़ा और पीछे अरशमान खान भी इसकी पैरवी में आगे बढ़ा। बारिश जौहर की हदूद में दाखिल होते ही शम्स ने कार साइड पर रोकते हुए इसे सच्चाई बताने के लिए अपना सर झुकाते हुए कुछ देर सोचकर इसे बताना चाहा या नहीं, लेकिन थोड़ी देर बाद इसकी जोरदार चीख, इसने सर उठाकर ऊपर देखा जो बाहर देख रही थी। हाँ, बारिश बहुत तेज होती जा रही थी, तुम यहाँ बैठना, बाहर मत निकलना। उसे बाहर निकलने की दरवाजा खोलता हुआ देखा, जल्दी से आगे बढ़ा और उसकी कलाई से पकड़कर अपने बेहद नजदीक करते कहने लगा, मगर मुझे बाहर बारिश में भीगने हैं बहुत ज्यादा पसंद है, प्लीज जाने देना प्लीज। उसे मिन्नत करते हुए मासूम से देखकर कहने लगी तो शम्स ने सर ना में हिलाया और उसे बाहर देखने लगा। बारिश की तेज बौछारों को देखता हुआ शाल को देखने लगा जो हफ्के से मुंह फुलाकर बैठी हुई थी। ओके, लेकिन बारिश में ज्यादा भीगना नहीं, बल्कि ये रेन कोट पहनकर बाहर निकलना है। इसे अपने रेन कोट थमाकर बोला था इशार। रेन कोट का सख्त नजर से देखती से कहने लगी, इतना बड़ा कोट में पहनूंगी कैसे? उसे देखती हुई कहने लगी तो शम्स ने इसकी तरफ देखा और कोट को इसको पहनने के लिए कहने लगा, जब तक ये नहीं पहनेगी मैं तुम्हें बाहर नहीं जाने दूंगा। उसे गेट पहनने का इशारा करते कहना, शान मुंह बुस्सर कोट पहनने लगी। अब मैं जाऊं? बुरे बुरे मुंह बनाते हुए इसे पूछने लगी। इसकी शक्ल देखता शम्स अपनी हंसी कंट्रोल करता आगे झुककर दरवाजा खोलता इसे बाहर निकलने इशारा करने लगा। ईशु ध्यान से वो कार से बाहर निकल कर सामने की जानब तेजी से बढ़ती तो फिसलन की वजह से इसका पैर भी डबड़ा और बिगड़ती के शम्स जो कार से बाहर निकल कर इसी की जान बढ़ा था तेजी से आगे बढ़ा, उसकी कमर से पकड़ कर कहने लगा, थैंक गॉड के आपने मुझे पकड़ा वरना मैं गिर जाती। और डरते हुए इससे लगकर बोलते शम्स ने इसकी कमर पर साथ किया, उसे अपने सीने में बीते हुए कहने लगा, जाने शम्स तुम्हें पता है ना अंत अलहकत का मतलब क्या होता है? इसका मतलब तुम जिंदगी हो मेरी, और पता है ना जिंदगी किसे कहते हैं? सांस लेने को मेरी डिक्शनरी में जिंदगी तुम्हें कहते हैं, तुम हो मेरी जिंदगी। शम्स बदर के अंत अलहत और भला मैं अपनी जिंदगी को कैसे कहने देता हूँ और कैसे मैं इसे तकलीफ पहुँचाने दे सकता हूँ? इसके रुख अपनी तरफ करता गबरू लहजे में कहने लगा, बारिश की तेज बूंदें इन दोनों के ऊपर गिर कर इन्हें मुकम्मल तौर पर भिगा चुके थे और दोनों सब कुछ बुलाए एक दूसरे की आंखों में डूबे हुए थे। तभी तेज बिजली चमकी तो इशार डरती हुई इसके सीने से जा लगी। सनम, अब मुझे डर लग रहा है कहीं ये बिजली हम पर न गिर जाए, चलें जल्दी से कार के अंदर बैठते हैं। उसकी गर्दन पर दोनों हाथ रख के अपना चेहरा इसकी चौड़े सीने में छुपाए शिद्दत डर के बायस कांपती हुई आवाज में सरगोशी करती इससे मुस्कुराने पर मजबूर कर गई, नहीं मेरी मासूम सी जान, अब तो मुझे भी मजा आ रहा है इस तरह आसमान के नीचे खड़े होकर बारिश में तुम्हारे बेहद नजदीक बारिश में भीगना। इशाल ने सुनहरी रेशमी घने बालों में हाथ डालकर बालों को जिगरते हुए शिद्दत से इसे झटका देकर उसके चेहरा ऊपर उठाते हुए दमानी लहजे में कहता, दूसरे हाथ की उंगलियों से इसकी पश्च पर शरारत करता इसे देखने लगा जो इसकी उंगलियां अपने पश्च पर रेंगते महसूस करती सख्त घबराकर से देखने लगी जो उसको देखने में भी मुस्कुराया। अचानक से इसकी होठों पर जगह शिद्दत से अपने लम्स छोड़ने लगा। शम्स उसको वो इसे पीछे हटा रही जोर से इसका नाम लेती हफ्के देखने लगी, जी मेरी प्यारी सी क्यूट छोटी सी खूबसूरत जान जी, कि आप मेरी इस तरह से दूर रहना होना पसंद नहीं आया जो इस तरह जोर से मेरा नाम लेकर चाहिए, और क्या आप हमें अपने बेहद करीब चाहते हैं? वो शरीर लहजे में कहता इस अपनी परशोख नजरों से गुने लगा। शम्स बर्द जी, आप ना तो बहुत बुरे हैं, बेशर्म इंसान बन गए हैं। इशाल उससे अलग होती शदीद गुस्से से आमते बोली, तो क्या है बेगम, हमें अपना खुद का बेशर्मी का रिकॉर्ड तोड़ना है तो सोचो क्यों ना शुरुआत अपनी बीवी से ही दिन रात बेशर्मी करके अपना ये रिकॉर्ड तोड़ना जाओ। वो परशोख निगाहों के एसार में से लेकर शरीर लहजे में कहने लगा तो इशाल साथ बदमजा होती अपना पैर इसके पांव पर जोर से मारती इसे पीछे हटाने लगी, जो बिल्कुल नामुमकिन था क्योंकि इसके सामने शम्स बदर था, कोई आम मर्द नहीं। वो एक तवाना मर्द था और इसके नाजुक हाथों के हिलाने पर वो एक इंच भी न हिला, बल्कि नीचे जुगाड़ से अपने मजबूत बाजों की गिरफ्त में बढ़ता इसे लिए वापस कार की जाना पड़ा। मैं माजूर नहीं हूँ जो मैं कार तक खुद नहीं चल सकती, और ये आप क्यों मुझे इस तरह लेकर जा रहे हैं? मुझे अभी बारिश को एंजॉय करना है, छोड़े मुझे, नीचे उतारें सनम, वरना मैं आपके चेहरे पर मुक्का मार दूंगी। वो मुंह का मुक्का बनाकर इसके चेहरे के सामने करती इसे घूरती हुई वार देने लगी, बेगम जान अगर इस तरह
لے کر نہیں جاؤں گا تو اپنے سالوں کا بے شرمی کا ریکارڈ کیسے توڑوں گا؟ کار کا پیسنجر سیٹ کا دروازہ ایک ہاتھ سے کھولتا وہ اس سے کہنے لگا تو اشار اس کی بات پر شرم سے سرخ ہوتی نظریں نیچے جھکاتے ہوئے کہنے لگی، آپ ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے سمجھے آپ، ورنہ میں سچ مار دوں گی آپ کو۔ شمس بدر صاحب اچانک اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر موقع بناتی ہوئی چیخ کر بولتے، شمس نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا، اسے اندر بٹھا کر خود اندر بڑھا اور اسے دیکھتے ہوئے اپنا ایک ہاتھ پیچھے کر کے دروازہ بند کرتے ہوئے کہنے لگا، میں تو بے شرمی ضروری کروں گا پورے حق اور ایمانداری کے ساتھ، اور تم مجھے روک بھی نہیں سکتی ہو، میری چھوٹی اور معصوم سی نازک بیوی۔ شری لہجے میں کہتا ہوا ایک ہاتھ سیٹ پر رکھتا اور دوسرے شال کے پیچھے کرتے اوپر رکھتے ہوئے اس کی پرچی کا، نہیں پلیز پیچھے ہو جاؤ ورنہ میں یہ دروازہ کھول کے باہر نکل جاؤں گی۔ اشال چہرے پر دونوں ہاتھوں کو رکھتی چیخ کر بولی تو شمس نے اس کے چہرے پر رکھے اس کے ہاتھ کے اوپر سے اپنے ہونٹوں کو رکھ دیا تھا اور اس کی آواز پہ پیچھے ہٹا، اس کی بات پر مسکراتے سے دیکھنے لگا جس کی قید میں پیچھے دروازے سے لگی بری طرح سے کام رہی تھی، میری چھوٹی سی بیوی چلو دروازہ کھولو، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری جان میں طاقت ہے اس دروازے کو کھولنے کی یا نہیں۔ پیچھے ہٹا اور اسے دیکھنے لگا، جب دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دیکھنے لگا تو شال اس کی بات پہ پیچھے مڑی اور زور لگا کر دروازہ کھولنے لگی جو شاید آٹومیٹک لاک کی وجہ سے اسے کھل نہیں رہا تھا۔ شمس جیسے ہی دیکھ رہا تھا اور آگے اور اپنے ہونٹوں کے اس کے شانے پر رکھتا کار کی سے دروازہ کھولتے ہوئے کہنے لگا، شمس بدر کی بیوی ہو کر تم میں تو طاقت بھی نہیں ہے صرف ایک کار کا ڈور کو کھولنے کے لیے۔ اشال بیگم آگے پتہ نہیں کیا ہوگا جب میں شمس بدر بات ادھوری چھوڑ کر اسے دلچسپی دیکھنے لگا جو اس کی بات پر اس کے اثار کو توڑتی سیٹ سے لگ کر بری طرح سے بھگوانے لگی، شمس جی پلیز آپ پیچھے ہٹ جائیں مجھے بہت سردی لگ رہی ہے۔ دونوں ہاتھوں کو اپنے شانے پر رکھتے بری طرح سے پکپاتے ہوئے بولی تو شمس جو پیچھے ہو کر سیٹ سے ٹیک لگائے بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا، مجھے جسم کو بری طرح سے کپواتے ہوئے دیکھا، جلدی سے آگے اور کار کی ایئر ہیٹر کو آن کرتا، لائٹ آف کرنے کے بعد تیزی سے بارش کی وجہ سے بھیگی اپنی شرٹ کو اپنی کسرتی جسم سے جدا کرتے ہوئے نیچے پھینک کر تیزی سے اس کے بے حد نزدیک ہوا اور اسے اپنے ساتھ لگا کر ہاتھ پیچھے کر لے جا کر اس کی شرٹ کی زپ کو آستگی سے کھولنے لگا۔ اسی جانو کہا تھا نا بارش میں مت جاؤ ورنہ بھیگ کر تم خود کو بیمار کر دو گی، دیکھو اب تم بری طرح سے سردی سے کانپ رہی ہو۔ اس کی شرٹ کو شانے سے سلکا کر اسے اپنے ساتھ لگائے ڈانٹتے ہوئے کہنے لگا تو اشال اس کی انگلیاں اپنے شانے پہ محسوس کرتی اب شرم کے مارے کانپنے لگی، میں ٹھیک ہوں آپ دور ہو جائیں۔ وہ اپنی شرٹ کو درست کرتی پیچھے کی جانب کرتی ہوئی بری طرح سے لرزتی بولی، کیا حق ٹھیک ہو تم، دیکھو ابھی تک کانپ رہی ہو۔ وہ اس کی شرٹ کو شانے سے ہٹا کر اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اپنے ساتھ لگاتے اسے ٹوکتے ہوئے کہنے لگا، میں سچ کہہ رہی ہوں میں بالکل ٹھیک ہوں، پلیز مجھے چھوڑ دیں پلیز۔ اس کی کسرتی جسم کو نروس ہو کر دیکھتی بری طرح سے کانپتی ہوئی کہنے لگی تو شمس اس کی نظروں کو اپنے اوپر محسوس کرتا مسکرا جو اسے کس کر پکڑتا اپنی بے حد نزدیک کرتے کہنے لگا، نہیں اشال جب تک تمہارا جسم کانپ رہا ہے تو میں تب تک اسی طرح سے پکڑ کے رہوں گا، چاہے صبح ہی کیوں نہ ہو جائے یا پھر بارش ہی کیوں نہ تھم جائے۔ اسے مزید خود میں بیچے ہوئے گھبرے لہجے میں کہنے لگا تو اشال اس کی سینے میں چہرہ چھپا کر شرم سے سر ہوتی خود کو اس کی پناہوں میں محفوظ تصور کرتے آنکھیں موند گی۔ زیورا خان تم دونوں کل رات کہاں ٹھہرے تھے، کیونکہ کل رات طوفانی ہوائیں اور برف باری کی وجہ سے آرمی والوں نے سارے راستے بند کر دیے تھے۔ زیورا خان قصبہ کے ساتھ پورے 2 بجے جب ہیلی پہنچا زیورا خان کے باپ نے پوچھا تو زیورا خان وہیں کھڑا ہو کر انہیں ساری تفصیل بتانے لگا اور قصبہ موقع کا فائدہ اٹھاتی تیزی سے اپنی ماں اور بابا کے روم کی جانب بڑھی۔ قصبہ بچے کل رات کہاں ٹھہرے تھے تم دونوں؟ جب وہ روم میں داخل ہوئی تو سامنے بیڈ پر بیٹھی اپنی ماما کی جانب دوڑی تو ان کے سینے سے لگ کر آنکھیں موند کی، جب ان کی بات پر سیدھی ہوئی تو انہیں دیکھنے لگی، وہ مورے ہم کل ایک چھوٹے سے گھر میں ٹھہرے تھے اور آپ کو پتہ ہے نا وہ مانا اتنی اچھی تھی نا کہ انہوں نے مجھے یہ شال تحفہ دیا ہے۔ وہ خوبصورت شیشے والی سرخ شال کو اپنے سر سے اتار کر انہیں خوشی سے چہتے دکھنے لگی جو ضمیر خان کی بیوی نے انہیں تحفے میں دیا تھا، اور یہ بتانے لگی کہ ایک خوبصورت ٹوپی زیورا خان کو بھی تحفے میں دیا تھا جو انہیں نے کہا تھا کہ وہ یہی بنا کر اپنا وقت گزارتی ہیں۔ قصبہ بچے یہ تو بہت خوبصورت تحفہ ہے، انہوں نے شال کو چھوتے کہا، اور کل کی پوری رات آپ اور بابا مجھے بہت یاد آئے، اب میں آپ دونوں کو چھوڑ کر بالکل بھی نہیں جاؤں گی۔ وہ انہیں زور سے حق کرتے ہوئے نیم آواز میں بولی، بچی اب آپ کو تو زوراق کے ساتھ لاہور جانا ہے، وہاں اس کا سارا کاروبار ہے۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے شریف لہجے میں کہا تو ان کی بات اور وہ اٹھی اور نیم آنکھوں سے دیکھنے لگی، مورے میں نہیں جا رہی ان کے ساتھ۔ وہ منہ
गुस्से से फैलाकर बोले, जाना तो पड़ेगा, अब आप इसकी पाबंद हैं, वो आपके सर का ताज है और वो जहाँ जाएगा आपको भी अपने साथ लेके जाएगा। इन्हें मुस्कुराते कहा, मुझे नहीं बनना इनका पाबंद, और सरताज तो मैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं बनाऊंगी। वो मुबसर को जबरान खान जो रूम में दाखिल हो रहे थे संजीदे से कस्बा को देखते हुए अपनी ताई को सलाम करते से मुखातब करते हुए कहने लगे, कस्बा खान, पाबंद तो तुमने कहा कि पेपर साइन करने के बाद मुकम्मल बन चुकी थी हो, और सर का ताज भी तो तुम मुझे जल्द बनाओगी, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कोई ऑप्शन नहीं छोड़ूंगा। सुबह बैठते हुए कहने लगा, जबराक बच्चे, तुमने खाना खाया है? कस्बा की माँ ने जबराक खान को देखते हुए पूछा तो इन्हें कस्बा को देखा जो अपनी माँ की गोद में सर रखे इसे घूर रही थी। कहाँ था यह माँ? किसी ने पूछा ही नहीं। इसे देखते हुए इनसे कहने लगा तो इन्होंने कस्बा को सख्त नजर से घूरा, इसे उठाकर डांटते हुए कहने लगी, जाओ कस्बा, जबराक खान के लिए खाना गर्म करो। इनके कहने पर वो उठी और जबराक खान को गुरी से नवासी रूम से बाहर निकली। ताई माँ, आप फिक्र मत करें, मैं इसे जल्दी सीधा कर दूंगा। उसने जल्दी से कहते हुए इसे देखने लगा जो रूम से बाहर निकल रही थी। जबराक बच्चे, जल्दी से इसे सीधा करना, वरना ये कहीं आपको ही ना बिगाड़ ले। इन्होंने इसे देखते हुए शरीले जमे कहा, कोई बात नहीं ताई माँ, मैं बिगड़ने के लिए भी तैयार हूँ, अगर वो सुधर जाएगी तो। इस तरह मेरे बिगड़ने से तो वो मैं खुशी खुशी बिगड़ भी जाऊंगा। इसने भी शरीले जमे कहा। पता नहीं क्या समझते हुए खड़ूस खान खराब मूड को कस्बा किचन में इस जालिम खान के लिए गाना खराब कर रही थी और साथ में जोर जोर से बड़बड़ा रही थी अपना खराब खान का शोर, अपने खान खराबा का शोर। उससे पीछे अपने खड़ूस की आवाज़ पर बुरी तरह से डरते हुए चली और पलट कर सामने दरवाजे पर खड़े जबराक खान को जो देखने लगी। सीने पर हाथ बांधे खड़े इसे देख रहा था। खान जी, वो चूल्हे को बंद करती सपाट कर पीछे हटी। बोली तो जबराक खान इसकी जाना बढ़ा और इसे अपने बाजू में कैद करता इसे देखने लगे जो आंखें बंद की बुरी तरह से लड़स रही थी। कस्बा, जबराक खान, अपने झूठ बोलने पर तुम्हें मुझसे किस तरह का मेडल चाहिए? इसकी लिटों को चेहरे के ऊपर से हटाकर इसके ऊपर जगह और संजीत से पूछने लगा, मतलब? फट से आंखों को खोलती हुई कहने मगर मतलब समझा रही है ना तुम कस्बा, तो तुम्हें मुझसे दर्जनों मेडल मिलेंगे। और बाबा किसी कहता फूंक मारकर इसके चेहरे से लिटों को उड़ाता इसके हवास बहता कर चेहरे को चमकती आंखों से देखने लगा। हाँ जी, इसकी बेशर्मी गद्दाहा को देखती हुई शिद्दत से चीखी, खुद को इसकी सख्त गिरफ्त से छुड़ाने लगी। हाँ जी के आगे क्या लफ्ज़ नहीं मिलते तुम्हें कस्बा खान? वो अपने होठों को इसके रुसान पर रखता शोसी से कहने लगा, हाँ जी, आप अव्वल नंबर के बदतमीज़ वाक़ई हुए हैं। मेरे शोर ग्रामी बनकर ये जगह है ऐसी बातें करने के लिए। वो इसके सीने पर हाथ रखती इसे पीछे धकेलती हुई कहने लगी, जान है जहाना, ऐसी जगह वही तो मोहब्बत के मेडल मिलते हैं जबराक खान की जानब से। उसे उठाकर सामने डाइनिंग टेबल पर उठाकर अपने दोनों हाथों को दाएं बाएं रखते हुए इसके ऊपर झुकते ही मानी हैजिस बोला, हाँ जी, आप बहुत बड़े लफंगे भी हो। कस्बा खान, नजरें भी बन गए हो हैं। वो चेहरा दूसरी तरफ करती गुस्से से बोली, कस्बा खान, अभी तो बहुत कुछ बनना, खास करके आपके बच्चों को बाप। और बाकी से कहते इसके होठों पर झुका शिद्दत से अपना लम्स महसूस करता पीछे हटा और सामने किचन केबिन की जान बढ़ा। ये आप क्या कर रहे हैं? हाँ जी, कस्बे से केबिन से अपने फेवरेट कीज को निकालते हुए देखती तेजी से टेबल से नीचे रही, देख नहीं रही हो कस्बा खान? कीज निकाल रहा हूँ बर्बाद करने के लिए, आई मीन खाने के लिए। पैकेट से कीज को निकाल कर खाते हुए श्री लेजे में कहने लगा, जानता था कि ये तो किंजा इसकी जान से प्यारी बीवी की सबसे बड़ी कमजोरी है। हाँ जी नहीं, आप मेरी कुकीज़ को वापस इनकी जगह पर रखें। वो गुस्से से इसके हाथ से पैकेट को पकड़ने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन जबराक खान ने पैकेट को ऊपर करते हुए एक और कुकीज़ निकाला और इसे शरीर नज़रों से देखते हुए खाने लगा। नहीं मेरी शैतान बीवी, मैं इन्हें खाकर अपना बदला पूरा करूँगा, क्योंकि मैं इन गोबर और इस बिल्ली को अभी तक नहीं भूला। वो सारे कुकीज़ एक एक करके करते हुए खाने लगा और कस्बा से शदीद गुस्से से रोती हुई चीख चीख कर पूरी किचन को मैदान जग बना चुकी थी। हे कौन हो तुम लोग, और यूं रूम के अंदर क्यों घुसे आ रहे हो? देख नहीं रहे हमारे एक इम्पोर्टेंट मीटिंग चल रही है? शिमोल खान और शमान खान जब रूम के अंदर दाखिल हुए थे, कॉल मेज पर लगे 5 अफराद मीटिंग में थे और इन्हें अंदर आते हुए देखकर एक शख्स खड़ा हुआ गुस्से से कहने लगा, कूल डाउन मिस्टर, तुम खबीर जैसों पर ये गुस्सा सूट नहीं करता। गुस्सा तो हम जैसे हीरोज पर ज्यादा सूट करते हैं, क्यों शिमोल लाला? शमान खान ने इस शख्स से कहते हुए आखिर में शिमोल खान की जानब देखते हुए कहा। तो शमाल खान ने इससे के बेवकूफ़ की जानब देखी से तो उसे देखा जो इसका नाम सबके सामने ले रहा था। अपनी असल पहचान इन लोगों के सामने लाना नहीं चाहता था। इस नायक ने इसका खारा खैर बिगाड़ दिया। अब वो मार्क्स को चेहरे से हटाकर गुस्से से अरशमान खान को देख रहा था। हवलदार साहब, तुम पर गुस्सा नहीं, ज़्यादा बेवकूफ़ियाँ सूट करती हैं, समझे तुम? और क्या ज़रूरत थी इन्हें मेरी पूरी कुंडली बताने की? हाँ, अब मुझे अपने चेहरे से ये मार्क्स हटाना पड़ेगा।
और सख्त नजर से घूरते हुए से बोला और फिर गोल मेज की जानब देखने लगा जहाँ सब लोग बैठे उसे बड़े ताज्जुब से देख रहे थे, क्योंकि वो असम शराजी के नकुश की वजह से इन्हें हैरान कर चुका था और इनकी हैरत उस रंगत को देखकर भी ख़त्म हो नहीं हुई। तुम सबको क्या हुआ? करो ना मीटिंग, रुक क्यों गए? मैं भी तो देखूंगा तुम सब एहसन और शिमोल खान के बगैर मीटिंग किस तरह से करते हो। और मेज के ऊपर बैठा सामने पे एक बॉक्स में से एक सेब निकाल कर हाथों पकड़ चाकू से काटते हुए सर लजमी करने लगा। यार कसाई लाला, ये चाकू आप इंसानों को काटने के लिए मैंने दिया था ना, सेब काटने के लिए नहीं। और शिमोल खान इसे सेब काटता हुआ देख सख्त मजा होकर कहने लगा तो शिमोल खान ने सख्त नजर से घूरा और अभी भी उसे कुछ किया तो दरवाजा खोल कर एक शख्स तेजी से अंदर दाखिल हुआ जो शिमोल खान की उम्र का था। डॉक्टर शिमोल खान, आप हमें और कितना इंतजार करना पड़ेगा? मार दें इन सबको। तुम का ये शम्स लाला भी ना पता नहीं कब यहाँ पहुंचेगा। भाभी को लाहौर हमारे खानदान वालों के पास छोड़कर अजलान ने जल्दी से कहा तो शिमोल खान इस महान नालायक को सख्त नजर से घूरता उठा और शिमोल खान को और इस सख्ती से कार से पकड़कर बाहर की तरफ बढ़ा। अर्शमान खान, अगर तुम मेरे कज़न और छोटे भाई न होते ना तो मैं तुम्हें इन लोगों के साथ आज दफना देता। अरजलान हुसन यूसुफजई तुम्हारे यार मेजर शम्स बहादुर यूसुफजई के चचा भाई ना होते ना तो तुम्हारी ज़बान पर गोली मारकर तुम्हें भड़पड़ बोलने के काबिल भी न छोड़ता। मुंह से बाहर निकलते हुए वो सख्त नजर से घूरता सर वो सपाट लहजे में कहने लगा तो दोनों नीचे गिरे। इसकी बात पर सब डरते हुए जल्दी से उठे। लाला टेस्ट नॉट फेयर, हमने पूरी 1 साल आपकी हेल्प की और आप हमें ये सलाह दे रहे हैं धक्के मारकर। अर्शमान खान ने मुंह फुलाकर कहा तो शिमोल खान इनके मुंह पर फुलाने पर सख्त चोटों से घूरने लगा तो इनकी नजरों से हाइफ होकर अर्शमान खान अपना फूला हुआ मुंह दर्ज कर लिया। दफा जाओ यहाँ से वरना इन लोगों के साथ तुम दोनों को भी मार दूंगा। सच ही कहते लास्ट में वार्निंग देने लगा। दोनों इसकी वार्निंग को जल्दी से अपनी जगह से उठे और रेस्टोरेंट से बाहर निकलने का सोचकर तेजी से सीढ़ियों की जाने बढ़े। तुम क्यों अपना चेहरा छिपा रहे हो? हाँ, कोई लड़की नहीं हो जो तुम शर्म अपना चेहरा छिपा रहे हो? नकली डॉक्टर साहब। इन दोनों को रूम में निकलने के बाद वो रूम में दाखिल हुआ तो एक शख्स अपने चेहरा छिपाए देखकर आगे बढ़ा और इससे बालों से पकड़कर इसके चेहरे ऊपर उठाकर इसे देखते हुए कहने लगा जो मेज के नीचे अपना चेहरा छिपाकर लड़ रहा था। जब शिमोल खान की नजर इसके चेहरे पर पड़ी तो इसके जबड़े को सख्ती से पकड़कर गुस्से से बोला, तू नकली डॉक्टर साहब तो मेरे घर में मेरी जासूसी करने आए थे। मेरी बीवी का इलाज तो बहाना था बस, और क्यों ड्रग्स वाला इंजेक्शन लगाया था तूने उसे? हाँ बोल। वो मेज के ऊपर इसके चेहरे को रखते हुए सख्ती से दबाव बढ़ाते हुए सर लहजे में कहने लगा तो वो शख्स जोर जोर से खुद को इसकी गिर से छुड़ाने लगा। मुझे समर शिरानी ने कहा था, मैं खुद नहीं आया था, छोड़ो मुझे। वह तकलीफ से चलाते हुए कहने लगा लेकिन शिमोल खान इसकी तकलीफ की परवाह किए हुए दबाव बढ़ाने लगा। क्यों छोड़ूं? हाँ बोलो। तुम्हारे उस इंजेक्शन की वजह से मेरी बीवी मर भी सकती थी। तुम्हें पता है वो ड्रग्स कम में और जहर ज़्यादा था है। वो सख्त गुस्से से लाल होते इस दिन के बारे में सोच रहे कहने लगा जिस दिन मिशी रात के वक्त नींद में अजीब व गरीब हरकतें कर रही थी। उसी से रात पर चल गया था कि वो डॉक्टर मिशात को रोज ड्रग्स इंजेक्शन के जरिए देता है और जब इसे पता चला था तो उसी दिन वो डॉक्टर इसके घर से गायब हो गया था। शुक्र करो कि मैं एक डॉक्टर हूँ, वरना वह जहर इसके जिस्म में फैल कर अपना बचना नामुमकिन बनाता और फिर भी कुछ ना करता। डेमेट, अगर इससे कुछ होता ना तो मैं तुम्हें दुनिया के कोने से भी निकाल कर ज़मीन में गाड़ देता, मगर तुम्हारी गलती भी बड़ी है और खान की नज़रों में गलती की सजा सिर्फ मौत होती है। उस पर अपनी सुर्ख निगाह नीली आंखों को गाड़ते हुए के बाद उस पर गाड़ रहा है जिसकी गर्दन को फुलादी हाथों से के बीच में लाकर जोर से दबाते हुए कहने लगा, ये तुम क्या करे खान? छोड़ो मेरे बंदे को वरना मैं तुम्हारे खानदान के लिए अच्छा नहीं होगा। जावेद खान के आदमी ने उठते हुए नफरत से इसे देखते हुए कहा जिसके खास आदमी को गर्दन से पकड़े इस सबको ही देख रहे थे। तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरे खानदान को बीच में लाने की? हाँ कमीने इंसान। शिमोल खान अपने खानदान को सुनकर गुस्से से पागल होता इस फुलादी हाथों के बीच में फंसा इस शख्स की गर्दन को जोरदार झटका देते हुए इसे मेज पर फेंकते हुए आगे बढ़ो। जिसने खानदान का नाम लिया था इसे कॉलर से पकड़कर सामने करता दौड़ते हुए कहने लगा, छोड़ो मुझे खान, वरना वो सब मर जाएंगे जैसे जकी शिरानी ने तुम्हारे बाप और भाई को मरवाया है ना, इसी तरह हम सब इन्हें मरवाएंगे। वो शख्स इसकी सख्त गिरफ्त में फड़फड़ाते हुए नफरत से कहने लगा तो शिमोल खान इसके मुंह से अपने बाबा और भाई का नाम सुनता अपने हाथ इसकी गर्दन पर रखता गिलिस मजबूत करते से देखने लगा और आंखें फाड़े सामने देख रहा था। मैंने कहा ना मेरी फैमिली को बीच में मत लाओ। पहले मैं इंसानों को सिर्फ बचाना जानता था, अब मैं इन्हें बुरी तरह से मारना भी जानता हूँ। उसके बेजान वजूद को झटके से मेज पर फेंकते हुए फंकार के कहने लगा तो सब इसी फंकार को सर कर भीतर से पाने लगे। तुम सबको क्या लगा कि तुम सब यहाँ का
کھا پی کے میرے وطن کی برباد کرنے کے لیے پلائن پر کرو گو. یہ تم سب کی سب سے بڑی غلط فہمی کہ ہاں یہ سب تمہیں ان لوگوں کو کرنے دے گا. میں مٹی میں ملا دوں گا تم لوگوں کے ساتھ تمہاری یہ پلین بھی. سامنے پر وطن کے نقشے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا جو ان سب گٹھیا بے زمین لوگوں نے سبھی علاقوں میں دھماکے کروانے کے لیے سب بڑے شہروں پر نشانے لگائے ہوئے تھے. تم لوگوں کی اتنی آسانی سے موت نہیں ملے گی. ان دونوں کی طرح تو بالکل بھی آسان موت نہیں دوں گا. تم لوگ میرے اور میرے وطن کے سب سے بڑے دشمن ہو. ان سب پر طاہرانہ نظر ڈالنے کے بعد وہ نفرت سے سر و سپاٹ لیتے ہوئے کہنے لگا. سب اس کی بات پر ڈرتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. ارشمان اور ارسلان کو اپنے دشمنوں پر نظر رکھنے کا کہہ کر وہ حویلی جانے کے لیے وہاں سے نکلا کیونکہ کل رات اسے آغا جان وہاں بلا رہے تھے اور وہ ان لوگوں کی وجہ سے وہاں کا رخ نہیں کر سکتا تھا. وہ خود بھی وہاں جانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ وہاں سے ماضی کی کچھ عزیزیں بڑی یادیں آئیں گی اور انہیں کبھی یاد رکھنا نہیں چاہتا تھا. اسی لیے وہ خان حویلی سے دور رہنا چاہتا تھا لیکن آغا جان کے بے حد اصرار پر وہاں جانے کے لیے تیار ہو گیا. آ گیا میرا خان بچہ. آغا جان جب اسے حویلی میں داخل ہوتا دیکھا تو خوشی سے آگے بڑھے اور اسے اپنے سینے سے لگا کر نیم آواز میں بولے کیونکہ اتنے سالوں بعد ان کا یہ پوتا یہاں آیا تھا تو انہیں وہ لمحہ ایک ایک کر کے یاد آنے لگے جو تنہائی میں بیٹھ کر روتے ہی یاد کیا کرتے تھے. لیکن آج اپنے بیٹے کی اس آخری نشانی کو دیکھتے وہ اپنے ضبط ہار گئے اور جھٹکے سے اسے اپنے سینے سے لگا کر ان ماضی کے بدسورت دنوں کو یاد کرتے ہوئے رونے لگے جس دن انہوں نے اپنے بیٹے کے ساتھ اپنے جوان پوتے کو بھی کھویا تھا. نہیں بابا خان آپ روئیں مت. آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی. دیکھیں بلڈ پریشر ویسے ہی آپ کا نارمل نہیں رہتا. اس طرح رونے سے اور بگڑ سکتے ہیں. وہ انہیں اپنے مضبوط بازو میں لیے آگے صوفے کی جانب بڑھا اور ان صوفے پر اٹھا کر خود ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہنے لگا شمول بچے تم. ان کی آنسوں کو صاف کرتے ہی تبھی پیچھے سے اپنی تائی ارشمان خان کی ماں کی آواز پر اس نے اپنا سر اٹھاتے ہوئے دیکھنے لگا جو سامنے شرمندگی سے کھڑے سے دیکھ رہی تھی. آوارہ ماں کی اولاد ہو تم شمول خان. آوارہ ماں کی اولاد. نہیں میں نہیں ہوں. اس عورت کو نہیں مجھے اس کے ساتھ مت جوڑو پلیز پلیز نہیں. شمول خان نے دیکھتے اپنی سرخ نیلی آنکھوں کو یکدم سے سختی سے بند کرتے اپنے کانوں میں ماضی میں کی گئی ان کی باتوں کی باز کش کو سنتا شدت سے چیختی ہو اپنے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھتا ان باز کش کا گلا گھٹتا اپنے کانوں پر ہاتھ رکھتے گھٹنے لگا. شمول بچے. آغا جان جو ان دونوں کو دیکھ رہے تھے شمول خان کی حالت دیکھتے ہوئے اٹھے اور اسے ہوش دلاتے کہنے لگے جو اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ کے زور زور سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہہ رہا تھا. خان بابا نہ مجھے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا. یہ بات کل سے مجھے سنائی دیں گی تو میں جلد پاگل ہو جاؤں گا. مجھے یہاں سے جانا چاہیے. اپنی آنکھیں اٹھا کر انہیں دیکھتے ہوئے تڑپ کر کہنے لگا اسے اپنی ماضی کی یہی باتیں کبھی چین لینے نہیں دیتی تھی اس لیے تو اپنوں سے اتنے سالوں سے دور رہتا تھا. شمول بچے مجھے معاف کر دو. میں تمہاری بہت بڑی گناہ گار ہوں اسی لیے تو مجھے اتنے سالوں سے سکون نہیں ملتا. میں نے تمہارا بہت دل دکھایا بچے. ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا. شمول خان اس عورت کی بات پر اس سے اپنی سرخ نظروں سے دیکھنے لگا جو روتے ہوئے اس سے معافی مانگ رہی تھی. یہ بات آپ کو اس وقت کیوں یاد نہیں آئی تائی جان جب آپ نے میرا دل دکھایا تھا اور اس معافی سے پہلے آپ نے کیوں نہیں سوچا کہ مجھے ایسے سخت الفاظ ایک چھوٹے سے لڑکے سے نہیں کہنے چاہیے تھے جس کی وجہ سے کبھی کسی دن اس لڑکے نے معافی مانگنی پڑے. اس کلیجہ تنظیم سے میں ہوئے تھا اتنا اس کے الفاظ سخت تھے اور شمول خان کی بات پر شرمندے سر جھکا گئے. شمول خان بابا خان کے دونوں ہاتھوں کو تلوار سے چور کر اپنے پیشانے تک لے جا کر واپس نیچے ادب سے ان کی گود میں رکھتے ہوئے تیزی سے حویلی سے باہر نکل گیا. چھوڑ مجھے کون ہو تم. شاد اچانک سے کسی کے پیچھے سے آ کر اور پھر آنکھوں میں اچانک سے پٹی باندھنے پر ہاتھ آنکھوں میں رکھتے کچھ سمجھنے کی کوشش کرنے لگی کہ تبھی وہ خود کو اس شخص کی مضبوط بازو محسوس کرتی شدت سے چیختی ہوئی بولی. وہ جو ان سب کو اپنی خفیہ جگہ پر پہنچا کر پھر جب خان حویلی پہنچا تو اپنی تائی کو دیکھ کر اپنی ماضی میں ان کی کہی کی ساری باتیں یاد کرتا غصے سے خان حویلی سے سیدھا اپنے فلیٹ پر آیا. لیکن مشاد کو دیکھنے کے بعد اس کا سارا غصہ کسی جا کی طرح بیٹھتا چلا گیا. اس کی موجودگی سے بے خبر سامنے سرخ رنگ کی خوبصورت لباس میں ملبوس ویل چیئر پر بیٹھی سامنے کیاری میں لگی خوبصورت پھیلوں کو دیکھ رہی تھی کہ تبھی وہ چل کر اس کے پیچھے کھڑا ہوا اور اپنے رماس جیب سے نکال کر اس کی آنکھوں میں باندھنے کے بعد نیچے جھکا اور اس سے نازک وجود کو اپنی مضبوط بازو میں بڑھتا اندر اپنے روم کی جانب بڑھا. تمہارا گنڈا لوفر شور. اس کے چیخنے اور اس کے کان کے لوگ کو نرمی سے ہونٹوں سے چھوتا بابری گبرو لہجے میں بولا. تم یہ کیا طریقے ہیں کسی اور کو ہرسان کرنے کا. اس کی بات پہ مزاحمت چھوڑ کر منہ کو ٹیڑھا کرتی ہوئی بولی یہ تمہارے گنڈے اور بدماش شور کا طریقہ ہے اپنی بیوی کو شدید پیار کرنے کا اور تم بھی بڑی تیز ہو گئی ہو. میری ہٹلر بیگم صاحبہ ان 3 سالوں میں پہلے تو تم ہم سے ڈر ڈر کے ہماری
اسکیچز بنایا کرتی تھی اور اب خود خڑوس بن کر ہماری مجبوری کرتی ہو چڑھنے کے لیے. ویسے بہت خوبصورت بنایا کرتی تھی تم میری اسکیچز. اور کیا ہے، ایک دن میری فراق میں جل کر تم نے کل پھر سے تو نہیں بنانا شروع کر دیا. ہمارا خوبصورت اسکیچ جنگلی بلی روم میں داخل ہوتے ہوئے اس سے لیے بیٹ کی جانا بڑا اور اسے نرمی سے بیٹ پر لٹا کر خود اس کی بجے کا اور شدت سے اس کی شیرک کو چھوتے ہوئے گبرو لہجے میں کہنے لگا، تم شاید اس کی لمسسر ہوتی آج پہلی بار کر بنانے کی. وہ جو ہمیشہ اس سے بہادری سے لڑتی آ رہی تھی آج اس کی لمسس سخت سپاٹ کر رہ گئی تھی. چھوڑے مجھے، میں نے پہلے بھی تم سے کہا ہے نا کہ میں تمہیں نہ کل چاہتی تھی اور نہ ہی آج چاہتی ہوں. وہ اس کی شرٹ کو سختی سے دبوچی اس کی بناخوں میں بری طرح پر پڑا کر شدت سے کانپتی آواز میں سچ سپاٹ کر بولی، کیونکہ اب اسے اس کی ہونٹ اپنی گردن میں شدت سے محسوس ہو رہی تھی. بیگم، اگر تم مجھے چاہنا بھول گئی ہو تو کیا ہے ہوا؟ میں ہوں نا، اپنے لمس سے اپنے اچھے سے ان گلابوں کو چھو کر آپ کو اچھے سے یاد دلاتا ہوں. اپنے انگوٹھے سے اس کی گلابی ہونٹوں کو نرمی سے لاتے ہوئے گھبرو آواز میں لہجے میں کہنے لگا. مشاعت کی دھڑکنیں اس کے چھونے پر یکدم سے منتشر ہونے لگی. مجھے کچھ یاد نہیں کرنا، پلیز پیچھے ہٹ جاؤ. وہ اب اس کی لمس کو ہونٹوں کے نیچے حصے پر شدت سے محسوس کرتی اس کی شرٹ کو سختی سے دبوچے ہوئے رہی. لیکن وائف، مجھے تو آج یاد کروانا ہے تمہیں وہ سب ماضی کی باتیں. تم کیسے میری اسٹوڈنٹ بن کر مجھے دھوکہ دیا کرتی تھی اور ہاسپٹل کے اس بینچ پر بیٹھ کر گھنٹوں گھنٹوں مجھے دیکھتی ہوئے میرے اسکیچ بنایا کرتی تھی. اس کی کان کے لوگ اپنے ہونٹے سے چھوتے نیچے اس کی سراہی دار گردن پر جھکا شدت سے سفید گردن کو چھوتا گبرو لہجے میں کہنے لگا. اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنے اگلی کیس کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.